औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं सब? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है साहब। अच्छा जनाब, शुरू करते हैं। शेयर करती हूँ बुक, और लेसन नंबर 9 मेरे ख्याल में हमारा आखिरी है ये। फिर ये जी। बुक खत्म हो जाएगी। मैं यही सोच रही थी कि कब खत्म होगी ये बुक। अच्छा जी, तो इस बुक का ये है कि ये बुक भी ग्रामर सीखने के लिए परफेक्ट बुक्स हैं। ये कंप्लीट ग्रामर आपको सिखाती हैं, जितनी कुरान को समझने के लिए एडवांस लेवल तक चाहिए। लेकिन हम लोग खुशकिस्मत है कि हमने साथ साथ लिसानुल कुरान भी पढ़ी है और स्टिल पढ़ रहे हैं, उसके एडवांस लेवल में दाखिल हो चुके हैं। तो ये हमारे लिए बहुत दोनों तरफ से बेनिफिट है, इधर से भी और उधर से भी। तो आप इनको अच्छी तरह पढ़ लें, फिर इंशाल्लाह कुरान जो है ना उसका आपको डायरेक्टली समझ आएगा। एक बात आपने याद रखनी है मुझे, कि जब भी कोई फेल देखें, चाहे वो मुजारे हो, चाहे वो माजी हो, चाहे वो सुलासी मुजरद हो, चाहे मजीद भी हो, आपने मुजारे देखा है तो माजी में जाना है, माजी देखा है तो मुजारे में जाना है। अगर बहुत ज्यादा नहीं कर सकते, अमर वमर पे नहीं जाना चाहते, लेकिन इंस्टेंट आपने क्या करना है, मुजारे से माजी पे, माजी से मुजारे पे, ताकि आपको बाब रट रट जाए। ठीक है, ये आपने अमल करना है। कुरान मजीद तो पढ़ते ही है ना, रमजान भी आ रहा है, पढ़ेंगे। जब भी कोई फेल देखें, अंडरलाइन कर उसको देखें, तो बहुत जल्दी आपको इंशाल्लाह इन चीज़ों पे गिरफ्त हो जाएगी। ये टिप्स हैं जो मुझे बहुत हेल्प किए थे। ठीक है, अच्छा तो हमने कहाँ से छोड़ा था ये मुझे नहीं पता अभी। ये वाली एक्सरसाइज कर ली थी हमने, नंबर 9, ला अन्नाहिया वाली। जी कर ली थी बाजी। अच्छा जी, तो आगे चलते हैं नंबर 10 पे। ठीक है, इसमें अद्दा जो है, अद्दा क्या होता है? इन दाल दाल अद्दा, गिनना। गिनना, फिर गिनती है ना। करना। हाँ, तो अब यहाँ पर क्या मीनिंग आ रहा है वो देखते हैं। कॉन्जुगेशन ऑफ अद्दा। कॉन्जुगेशन वही इसमें कुछ कमाई। इसनाद, हाँ, जिसे इसनाद कहते हैं ना। ठीक है, यानी किस सिगे को किस जमीर से निस्बत है, इसका मतलब इसनाद होता है। मुस्नद अलैहि भी आपने पढ़ा होगा, लेकिन ये इतने डिफिकल्ट वर्ड आजकल आजकल यूज नहीं होते। ठीक है, ग्रामर में सिंपल हम बता देते हैं, कॉन्जुगेशन की बात कर देते हैं। कॉन्जुगेशन होता है गर्दान करना। तो अदा से क्या हो जाएगा, ये माजी का पहला सीगा है, और ये मुदाफ है। मुदाफ ही हम पढ़ रहे हैं, शायद पिछली बार हमने यही पढ़ा है ना। जी जी। तो उसी मर्जिंग में, वाला ही पढ़ रहे हैं। हाँ, मुदाफ पढ़ रहे हैं। तो मुदाफ जब भी आपका फेल जो होगा वो किस में दाखिल होगा, गैर सही में दाखिल होगा, तो उसका ट्रीटमेंट लाजमी है। ठीक है, चाहे घर पे दें, चाहे हॉस्पिटल लेके जाएं, चाहे ऑपरेशन थिएटर लेके जाएं, उसका करना ही करना है। ठीक है, तो ये इसको एग्जाम्पल को भी याद रखें। और अब आप देखें, ऐन दाल दाल मुदाफ किस में है? गैर सही फेल में ना, है ना। जी। तो अब आपका लेकिन ये क्या तो है? सही है, ये तो हम्म, सही है ना। सही तो नहीं है, नहीं मुदाफ है ना, गैर सही में बिल्कुल गैर डबल हो रहा सही। है। हाँ, तो जब भी हमजा आ जाए, जब भी गैर सही आ जाए, और मतलब डबल मुदाफ आ जाए, या फिर हरफ इल्लत आ जाए, तो ये तीन ही चीजें जो उसको गैर सही बनाती हैं। बिल्कुल। तो अब ये उसका ट्रीटमेंट लाजमी है। ठीक है, तो अदा क्या था? असल में अदा दा था, तो फिर हमने क्या किया, अब उसमें हमें मर्ज करना है। तो मर्ज करने के लिए हमारे पास दोनों जगह जबर आ रही है, इधर भी जबर है, इधर भी जबर है ना, माजी में। जी। तो फिर हम इसको बाई फोर्स गिराएंगे, और यहाँ पे वैक्यूम जबरदस्ती। वैक्यूम पैदा करके इस ताकि दोनों को मर्ज कर दें। ठीक है, अच्छा, जी। अब ये कौन सा बाब है? अद्दा या उद्दू। ये तो पूरी माजी की गर्दान है, लेकिन बाब कौन सा है? बाब नसरा लग रहा है, या उर्दू से है ना। हाँ, जी। यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये यउद्दू है। ठीक है, अब यउद्दू जो है, इसमें भी जाहिर है क्या हुआ है, कि इसमें भी ट्रीटमेंट हुआ है, क्योंकि गैर सही फेल है। तो ये क्या बना था? यफ उलू के वजन पे या अद्दू दू बना था। सही है, जी। जी। या अद्दू दू। ये हमने उधर से भी पढ़ा हुआ है ना, तो हमें थोड़ा सा इजी है अभी। या दू, या दू, दू।
कैसे लिखूंगी, या दू, दू, जी सही है, एक दाल और लगा दीजिए। बस ये करने ना। तो अब आपने देखा यहाँ पे पीछे खाली, अगर पीछे खाली है तो फिर नहीं गिराएं, ठीक है। जी फिर लोग, ट्रांसफर कर हाँ, देंगे। कल भी मैं पढ़ा रही थी तो वो कहते इसको ही गिरा देते हैं, मैंने कहा नहीं, जब पीछे जगह खाली है तो उसको वहां लेके जाओ, ट्रांसफर का कायदा करो। इसमें दो कायदे होते हैं, एक तो बाई फोर्स और एक ट्रांसफर। और इसी सूरत में मर्ज होगा जब पहले साकिन होगा बाद में मुतारिक होगा। अगर पहले आपका मुतारिक है बाद में साकिन है तो फिर वो मर्ज नहीं होगा, किसी सूरत में नहीं होगा। उसको ऐसे ही छोड़ दें, लाइलाज, और घर सही, भेज। पहला साकिन हाँ, और पहला, दूसरा मुताहरिक। नहीं, पहला मुतहरिक दूसरा साकिन, तब लाइलाज होगा। नहीं ना। हाँ, आइडियल हाँ सिचुएशन लाइलाज यही है हाँ। कि यहाँ पे साकिन और यहाँ पे मुतहरिक। जैसे अभी यहाँ पे ये सही, सिचुएशन पैदा हो गई, ये साकिन आ गया और ये हाँ मुतहरिक है, तो और दोनों को हमने क्या किया, या उर्दू कर दिया, मर्ज कर दिया। मर्ज हाँ कर दिया। इसको अंदर दे देंगे पहले वाले को और दूसरे वाले को बाहर ले आएंगे तशदीद के, तो ये यवदू बन गया। अब बाकी अद्दू में क्या हुआ है, अद्दू में आप फाअलू के वजन पे जाएं, तो फाअलू, उसको अपने वजन पे लेके जाके उसमें आप डालें अपना रूट वर्ड, देखें कुछ हुआ है या नहीं हुआ, जरूरत है इलाज की या यहाँ देखिए ये बिल्कुल भी अब आपकी जो सिचुएशन आ रही है ना, इसमें ये तो जमीर लगी है, फिर मैं आपको बताती हूँ इसमें क्या हो रहा है। अच्छा, ये फाअलू है, इसमें जब आप डालेंगे ऐन दाल दाल, तो ऐन यहाँ पर आ जाएगा, दाल यहाँ पे आ जाएगा और दाल यहाँ पे आ जाएगा, वावल एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो इस पे क्या आई, जबर, और दाल पे जबर, और ये वाले दाल पे पेश, या सुकून, नहीं नहीं, नहीं, यहाँ पे, सुकून नहीं, सुकून नहीं यहाँ पे आएगा अभी बाकी। देखिए ऊपर वाले की तरह ही करना है ना, इस पे जबर आएगी, इस पे हम्म, जबर आएगी, इस पे पेश आएगी और इस पे सुकून पेश आएगा। आएगी। इसको जी ऊपर वाले की हरकत देनी है, ठीक है। अब आप देख जी रहे हैं कि यहाँ पर आ, ये दो को मर्ज करना है, इसको और इसको मर्ज नहीं करना, इन दो को मर्ज करना है, जी। ठीक है। तो अब पीछे भी जबर है, यहाँ भी जबर है और यहाँ पेश है, तो अब खाली जगह तो है नहीं, वैक्यूम तो है नहीं, तो हम क्या करेंगे कि इसको बाई डबल फोर्स बाय फोर गिराएंगे गिरा देंगे इसको। और इसको हम हाँ, फिर ये करके और मर्ज करेंगे और दम्मा लगा देंगे ऊपर। दम्मा लगाएंगे, दूसरे वाले की हरकत लगाएंगे और फिर अलिफ लगा देंगे, जी तो ये अद्दू बन जाएगा। तो मुश्किल कुछ भी नहीं है, आपने वही वाले सीवे का वो जो बेसिक है वो डाई रखनी है, उसमें रूट वर्ड डालने हैं और हरकत जो एक्स्ट्रा लेटर है वो एक्स्ट्रा लगा देने हैं, हरकत लगा दें, तो इसमें आपका हो गया, ठीक है। अच्छा जी, अब इसमें आप देखें तो फाअलना में इसमें नहीं हुआ, फाअलना ये ऐसी है जिसमें जरूरत नहीं पड़ी, क्यों जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि ये दो लेटर आपने देखने हैं, अगर पहला वाला मुतहरिक है और दूसरा वाला साकिन है तो मर्ज नहीं होगा, ला जी इलाज है, बिल्कुल। ये ला इलाज है, इसको घर ऐसे ही भेजेंगे, ठीक है। आप जाएं घर और जाके इसका दुआ मतलब है करें। जहां से साकिन शुरू हो जाएगा तो उसके बाद हमें जरूरत ही नहीं है मर्ज करने की। हाँ देखिए, यही वजह, यही चीज मैं अभी बताने वाली थी, आपने खुद ही फाइंड आउट कर ली। पहले अच्छा, सीओ में, पहले 5 सीओ में मुदाफ में क्या होता है, उसमें उसका ट्रीटमेंट होता है, छठे सिरे से ला इलाज, आपने सही। सिर्फ दुआ करनी है, ठीक है। चले, हो गया ना। बस इसी तरह से याद कर, मैं खुद भी इसी तरह से याद करती हूँ, आपको भी याद करा है, तो सही है ना। तो थोड़ा सा ये जी ग्रामर बिल्कुल इतनी बाजी। ड्राई होती है कि इसको थोड़ा सा करना पड़ता है। अच्छा, कभी कभी तो मैं खुद इतनी हार्ड हो जाती हूँ पढ़ाते पढ़ाते मेरा दिमाग पता नहीं कहाँ हो जाता है, लेकिन कोशिश करती हूँ अपने आप को काम रखूं। अच्छा जनाब, अभी यहाँ पे यवदू का मैंने बता दिया, या दोनों में भी इसी तरह होगा, आप बस या फलूना डालेंगे और फिर उसको करेंगे, अब मैं इतना नहीं करवा रही, ठीक है। अब इसमें आप देखें तो मुजारे में ये भी इसमें हुआ है, तो इसमें भी हुआ है और इसमें भी हुआ है, और अगला क्या है, उर्दू में भी हुआ है और नादू में भी, ना उर्दू में भी हुआ है, ठीक है। ये 5 चीजें जो है इसमें लाजिम होगा, बाकियों में देख लेंगे, जो लाम वाले सीगे हैं ना, जिन पे पेश आती है, पेश वाले सीगे, लाम वाले दम्मे उसलिए वाले। कह रही हूँ कि वो या फालू के वजन पे होती हैं, दमे वाले, ठीक है। अब लाम की हाँ, जगह कुछ भी आ सकता है, सही है, जो भी रूट वर्ड होगा।
अच्छा, बाकी इन्होंने अभी देखे मिडल वाले आपको नहीं दिए, जी आहिस्ता आहिस्ता लेके जा रहे हैं। लिसानुल कुरान में ऐसा नहीं था, उसमें मिडल वाले भी साथ साथ ही कर रहे थे। इसमें ये करवा रहे हैं और ये करवा रहे हैं, वाहिद मुअन्नस का करवा रहे हैं। अब ये आप लोग करेंगे, ये मैं करवाऊं। इसमें तफ अलीना का ये वाला कर लेते हैं, ठीक है। तफ अलीना, ठीक है। तफ अलीना होगा या क्या होगा? तफ उलीना होगा ना? जी वो है ना, ये नसरा है ना। हम्म, तफ उलीना होगा। अब इसमें आप डालें अपना रूट वर्ड। ता ऐसी आ जाएगी। जी फा की जगह फिर आप एन डाल, फा आइन की जगह आपने क्या डालना है? ऐन डालना है। आइन अच्छा, उसके बाद इसके ऊपर सुकून है तो यहाँ भी सुकून आ जाएगा, ठीक है। और ये हम्म, आपका ऐन है, ऐन की जगह हमारा दाल है। दाल, और लाम की जगह भी दाल। इसके नीचे आपका ऐन की पर पेश है। लाम की जगह भी दाल है, उसके नीचे जेर है। अब ये दोनों जोड़ नहीं सकते, यहाँ तो जुड़ गए हैं ना। फिर या है, या के ऊपर सुकून है, और नून है। नून पे जबर है, ठीक है। अच्छा, जबरदस्ती। अब इसको क्या करना है सोचें। ये इसके पीछे खाली है, इसको पीछे भेजेंगे ट्रांसफर करेंगे। और हाँ, यहाँ पे सुकून आ जाएगा, फिर ये दोनों मर्ज हो जाएंगे, तो ता जी ओ दीना बन जाएगा, ठीक है। समझ आइए। जी। जी जी बिल्कुल। अब ये वाला और ये वाला मर्ज होगा ना, तो दूसरे वाले के नीचे जेर ही आएगी ना यहाँ पे, जी बिल्कुल। तशदीद के नीचे। और आगे यार नून तो वो एक्स्ट्रा है, वो लगा दें तो बस। बाकी आप बना लेंगे, मुझे पता है। आपने बस यही डालना है कि बाप सही डालना है। अगर बाप आपने गलत डाला तो फिर मुश्किल हो जाएगी, बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा। तो इसलिए मैं कहती हूँ फौरन माजी से मुजारे और मुजारे से माजी जाके पहले बाप पता करें। आपको सब कुछ आता है लेकिन आपको बाप नहीं पता। हर चीज आती है आपको, ग्रामर की रूट वर्ड भी निकाल लेते हैं, लेकिन अगर आपको यही नहीं पता कि ये किस बाब में फॉल करता है तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मैंने शुरू में ही कहा है कि आप उसको पहले बाप का पता करें कि ये माजी मुजारे देख के दोनों को देखना पड़ता है, एक से कुछ नहीं पता चलता। मसलन आपने मुजारे में जबर देख लिया और आप कहेंगे अच्छा ये तो बाप फतहा है, ठीक है, क्योंकि मुजारे में उसमें फतह आती है। नहीं, वो समिया भी हो सकता है। तो माजी को भी जाके चेक करें, अगर वहां पे जेर आ रही है तो वो किस में होगा? समिया में। अगर जबर आ रही है माजी में तो वह फतहा से होगा। इसी तरह दो दम्मे आ रहे हैं, अगर दम्मा आ रहा है तो दम्मा भी दो अबवाब में आता है, करुमा में भी आता है और नसुरा में, नसुर क्या नसरा में होता भी है है। क्या होता है, नसरा में भी आता है, ठीक है। तो नसरा अब में आपने भी, चेक हाँ। करना है माजी में जाके कि अगर माजी में जबर आ रही है तो फिर वो नसरा होगा, अगर पेश आ रही है तो करुमा होगा। इसी तरह जेर वाले सीगे भी दो ही हैं, एक है हसीबा और एक है दरबा, ठीक है। जी सुलासी मुजरद की बात अभी कर रही हूँ। मजीद फी ज्यादा आसान है, मजीद फी ज्यादा आसान है। इसमें एक तो ये थोड़ा सा होता है, दूसरा ये भी होता है कि इनके जो मस्तर होते हैं ना, उनका कोई भरोसा नहीं बहुत होता। चेंज होते हैं। वो हाँ, एक एक फेल के कितने कितने मस्तर आ रहे होते हैं। एक मस्तर नहीं होता कि आप एक लगा लें, कुछ गैस करके बना लें, या एक आपको पता है, उसके कितने मस्तर आ रहे होते हैं एक एक के। मजीद फी में होता है कि वो जो बाप का वजन होता है उसी के ऊपर आपका मस्तर बन जाता है। बहुत सारी चीजें इसके लिए उस कोई ट्रिक है बाजी उसको पहचानने के लिए मजदर को? मस्तर को पहचानने के लिए ज्यादातर जो होते हैं ना, वो सेंटर में जो होता है। वैसे तो फूल और उनके वजन पे भी मैं कल पढ़ा रही थी, आप देखें खराजा यखरुजु खुरूजुन है ना, जी खुरूजुन और रुजूउन, तो इस वजन पे भी आते हैं, ठीक है। फूल उनके वजन पे भी आते हैं। इसी तरह आपके ये वाला वजन जो था ना फोलन, जैसे नसरुन, सारी फालुन के वजन पे, इस वजन पे भी बहुत ज्यादा आते हैं। ये दो वजन जो होते हैं ना, इसके बाद फिर जैसे आप देखें जहाबुन आ रहा है, जहाबा यजहबु, अब जहाबुन देखें बिल्कुल ही डिफरेंट है ना, बिल्कुल अलग है। बिल्कुल अलग है। इसी तरह और भी आपको मिलेंगे, यही खाली यही नहीं है। तो बाद दफा मोनस वाले आज ज्यादा यजीदू से ज्यादा तुन हो जाता है ना, जी ज्यादा बिल्कुल। तुन हो जाता है, तो इस तरह इसके चेंज होता है। तो ये इस लिहाज से सुलासी में जरा थोड़ा सा मुश्किल है। बात तो इसके छह ही है और इजी भी है, आपने देख लिया कि वो दो दो मैच कर रहे हैं मुजारे में।
لیکن مصدر میں جا کے پھر اگر آپ کو سمجھ نہ آئے، کہیں آپ نے پڑھا ہوا نہ ہو، یہ سب کو پتہ ہے، خروج ان بھی ہوتا ہے، دخول نون بھی ہوتا ہے نا، لکھا ہوتا ہے جگہ جگہ، خروج اور دخول لکھا ہوا نہیں ہوتا آپ کی کنٹری میں، عرب ہاں یہ عرب تو کنٹری لکھا میں ہوا ہوتا ہے. لکھا ہوتا ہے. ہاں تو اب آپ دیکھیں، اب آپ عربوں کے لیے پاکستان میں بھی لکھا جائے گا کیونکہ دنیا ایک ہی ہو گئی ہے ابھی. تو وہ سارے ہیں، تو ایگزٹ تو ہر جگہ لکھا ہے، تو وہ انگلش میں ہے. تو اس میں آپ دیکھیں تو رجوع کرنا ہے نا. جی. تو یہ اس وزن پہ بہت سا جلوس کا بھی آپ کو پتہ ہی عربی میں اردو میں یوز ہوتا ہے. تو بس آپ کو پتہ ہونا چاہیے کس پہ آ رہا ہے. تو اس مقابلے میں پھر مجھے وہ زیادہ آسان لگتا ہے، مزید فی پڑھانا بھی اور اس کی ساری چیزیں آسان لگتی ہیں. اچھا، باقی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ثلاثی میں جیسے اسم الفاعل کیسے بنتا ہے، اسم مفعول کیسے بنتا ہے، امر تو پتہ ہی ہے وہ ایک ہی طریقے سے بنتا ہے سب جگہ پہ، ٹھیک ہے. اور فعل جی. امر کے جتنے بھی صیغے بنتے ہیں، چاہے مزید فی سے ثلاثی میں، سب کے نیچے زیر ہی آئے گی سوائے باب فعل کے، اس پہ زبر آئے گی، ٹھیک ہے. وہ یاد رکھنا ہے جی. اس کے امر میں، کیونکہ حمزہ کے بھی کچھ قوانین ہوتے ہیں نا، ماموز کے جی. قوانین ہوتے ہیں، تو اس کے تحت وہ بنتا ہے. تو بہرحال یہ پختہ ہو جائیں گی چیزیں. تو اس کو کر لینا، میں اس کو نہیں کروا رہی، یہ کروا دیا ہے. اردو بھی اسی طرح بن جائے گا. اس کو کر لیں گے تو فالنا کے وزن پہ ہی ہے نا، نہیں فالنا کے وزن پہ تو وہ ماضی والا تھا نا، اس کو کر لیتے ہیں تعدون، یا اس کو کر لیتے ہیں، یا دو کر لیتے ہیں. یہ کس پہ بنے گا؟ یفعلنا کے وزن پہ بنے گا. یفعلو کیا ہوتا ہے؟ فعل یفعلو، تو کیا بن جائے گا؟ یفعلنا. یفعلو ہوتا ہے نا، تو یفعلنا ہوتا ہے پھر. جی. اچھا، اب اس میں آپ روٹ ورڈ ڈالیں تو یا پہ زبر آ گئی، ویسے ہے فا پہ کیا عین اس کی جگہ عین آ آئین آ جائے، گیا. عین پھر دال ساکن ہے. دال پہ کم ہے. پھر ہاں. دال آ گیا، دال پہ پیش آ گئی، لام کی جگہ بھی دال آ گیا، سکون آ گیا. دال ساکن. اب یہ اس کو کیا کریں گے؟ مرج ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ نہیں، اس میں میم کوئی چینجنگ نہیں آئے گی. نہیں کوئی ہوگا. چینج نہیں. اچھا، چینجنگ اس لیے بھی نہیں آ رہی نا کہ چھٹے سیگے کے بعد والے سیگے ہیں، تو ان کو ایسے ہی چھوڑ دینا ہے، جی. ٹھیک ہے. تو اس سے پہلے پہلے جو 5 مضارع میں سیگے ہیں، مضارع کے تو یہ سارے جتنے بھی ہیں نا، 5 نہیں بلکہ جتنے بھی دمے والے ہیں ان میں چینجنگ ہوگی. اور اس کے علاوہ پھر جو ہے اس میں بھی ہوگی، ظاہر ہے. اور اس میں بھی آپ، مظاہرے کی میم میرا خیال ہے صرف جمع مؤنث کے جو سیغے ہیں ان میں چینجنگ نہیں ہوگی، باقی سب میں ہوگی. ہاں ایسا ہی ہے کچھ. یہ آپ کو اب تجربہ ہو جائے گا خود ہی، کیونکہ ایک دم سے چیزیں میں آپ کو یاد نہیں کروا سکتی، کیونکہ یہ مجھے خود بھی اتنی پختہ نہیں ہے، کیونکہ اتنا کم اتنی ایسے جگہوں پہ آتے ہیں لوگ پڑھنے کے لیے. عموماً یہ ہوتا ہے کہ ایک آدھی کوئی پڑھ رہا ہوتا ہے اس لیول پہ آ کے. تو آپ لوگ ماشاءاللہ پہلا بیچ ہیں جو اتنا سب مل کے تو آپ لوگ پڑھ رہے ہیں، اور سب انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ ہیں. اور آئی ہوپ کہ جو آپ کا ایڈوانس لیول اس کو بھی آپ کراس کر جائیں گے، ٹھیک ہے. جب یہ چیزیں ہم نے کر لی ہیں تو وہ بھی کر جائیں گے، ٹھیک ہے نا فوزیہ؟ مشکل تو نہیں لگ رہی؟ جی انشاءاللہ نہیں، انشاءاللہ کر انشاءاللہ رہے ہیں ساتھ انشاءاللہ ٹھیک ہے. ساتھ. میں پیچھے ہوں نا، آج بس مجھے کھانسی بہت ہو رہی ہے اس لیے نہیں کوئی نہیں بات نہیں ہے، ٹھیک ہو جائے گا. ابھی ظاہر ہے پاکستان میں یہ جو فوگ وغیرہ کا مسئلہ بھی ہوا ہے نا. جی ڈاکٹر فرحت ہاشمی کراچی آئی ہوئی نا آج کل، پہلے وہ لاہور میں تھی. جی. جی. تو جی ملاقات تو میم، نہیں کل ہوئی. ادھر ہمارے ڈی ایچ اے کی برانچ میں ہی ہے ان کا لیکچر، ہم جائیں گے انشاءاللہ. نہیں ہو گیا ہے نا. اچھا، آپ کے اس میں جی جی، ہوگا. ڈی ایچ اے میں کل ہے. اچھا، تو ابھی وہ نازمہ بات کرنے سن رہی تھی جی، رات کو. ناظم آباد میں گئی ہیں اور پی سی اچھا ایچ ایس میں گئی اچھا، وہاں ہیں، تو ان ڈی کا ایچ اے میں سینٹر کل ہے آئیں نا، گی. تو وہاں سے تو انہوں نے آغاز کیا تھا نا PCH سے. تو وہاں سے تو صحیح. آغاز کیا تھا ان کا، پہلا ادھر ہی تھا سینٹر. تو پھر کراچی سے. تو میں تو ان کی پوری ہسٹری جانتی ہوں الحمدللہ. پورے بال ان کے ہسبینڈ کے ساتھ میں نے کتنا کام کیا. تو اس ان کو یعنی ان کے بچے میرے سامنے ہی بڑے ہوئے ہیں، شادیاں ہوئی ہیں سب، اور ساری چیزیں ہوئی ہیں ادھر ہی کینیڈا میں نا. تو پوری ہسٹری ان کی کس طریقے سے ان لوگوں نے سروائیو کیا، اور یہ سب ایون ان کے رشتے کیسے ہوئے، سب چیزیں ہماری نظروں میں ہی آپ شادی میں گئی تھی باجی؟ ہیں. جی شادی پر گئی تھی آپ؟ نہیں نہیں، میں تو دبئی میں تھی. مجھے اچھا نہیں پتا دبئی. شادی کب ہوئی ہے. ہاں شادی ان کی 81 میں ہوئی ہے، ٹھیک ہے. 81 میں شادی ہوئی ہے، جبکہ میری شادی جو ہے وہ 73 میں ہوئی ہے. اور میں بڑی حیران ہو رہی تھی، میں ان سے بڑی ہوئی یا ان کی شادی لیٹ ہوئی. میں یہ سوچ رہی تھی.
تو اب نہیں پتا، کیونکہ وہ میرے برابر برابر ہی لکھتی ہیں تقریباً، اور وہ الحمدللہ. تھوڑی زیادہ محنت کرنے کے بعد زیادہ بیٹھنا اور لیکچرز اور درس اور یہ اور اسٹڈیز کرنا. تو وہ بھی کینیڈا نہیں ہوتی ہیں، اب یہاں سے گئی ہوئی ہیں. پچھلے دن میں نے سنا تھا بیمار ہیں، تو پھر میں نے دوسرے دن میں نے پتہ کرنے کی کوشش کی تو مجھے پتہ لگا وہ گجرانوالہ میں ہے. تو میں نے جی کہا میم، یہ مجھے بھی اصل میں یہاں پاکستان میں افواہ پھیلی تھی، تو ہاں پھر ہاں میں نے بھی پتا کیا تو انہوں نے کہا نہیں ماشاءاللہ ٹھیک ہے. بس پاکستان میں پتہ نہیں لگتا کب کون سی خبر پھیل جاتی ہے. ہاں. تو بالکل ایسے ہی ہوتا، اس لیے میں نے آپ کو منع کیا تھا نا آگے نہیں کرنا جب تک میں نہیں بتاتی. جی جی، میں نے کہیں پہ اسی لیے میں نے کہا آپ سے پوچھوں، پھر خیر پتہ لگا وہ تو یہاں ماشاءاللہ آئی ہوئی ہیں اور ہاں. اپنا کلاسز لے رہی ہیں، تو میں کہا چلے الحمدللہ. ان کا رشتہ کیسے ہوا وہ سب پتہ ہے، سر بتا دیں ہمیں سب کچھ. میں نے ان کے ساتھ کام کیا. ایون ڈاکٹر فرتاق بھی سعودیہ گئی تھی عمرے پہ ہوتے تو یہ کلاس لے رہے ہوتے تھی میری، اور ہم لوگ کی پوری ہم لوگ اس وقت وہ نصوص من الحدیث جو میں کبھی کبھی آپ کو ڈالتی رہتی ہوں گروپ میں بھی شاید، تو وہ والی کتاب ہم پڑھ رہے تھے ان کے پاس. تو بیچ میں ڈاکٹر فرد ہاشمی کا فون سعودیہ سے آ جاتا تھا، تو یہ ایسے ہی فون لے لیتے تھے. مائک آن ہے، کلاس میں آواز آ رہی ہے، وہ بھی بول رہی ہیں یہ بھی بول رہی ہیں، تو میں کہتی تھی سر مائک تو آف کر دیں اپنا. تو کہتے تھے نہیں نہیں کوئی بات نہیں. اتنے کہتے ہیں میں اپنے یعنی کالج میں اپنے گروپ میں سب سے بھولا لڑکا تھا. اور دیکھیں نا پھر انہوں نے کیسے چنا سسرال والوں نے، حالانکہ کوئی وہ امیر فیملی تھی یہ غریب تھی. لیکن اگر آپ کہتے ہیں نا کہ کسی کو کوئی استاد بندہ کیسے چنتا ہے یا کیا ہوتا ہے، تو وہ میں جب پیچھے مڑ کے دیکھتی ہوں تو مجھے اپنی استاد ڈاکٹر فرد ہاشمی اور ان کے ہسبینڈ سر ادریس ہی لگتے ہیں. یعنی ایک جو پیوریفیکیشن ہوتی ہے اندر اخلاص ہوتا ہے، اور وہ اسٹوڈنٹ سے محبت ہوتی ہے. جب میں ڈاکٹر فرد ہاشمی سے ملتی ہوں نا یہاں آتی ہیں تو میں کہتی ہوں میں آپ کی آن لائن اسٹوڈنٹ شمی میو، میں کہتی ہوں بھول گئے ہوں گے اتنے لوگ ہوتے ہیں. کہتی ہے مجھے پتا ہے آپ کیوں مجھے ہر دفعہ یاد کرواتی ہیں. تو اس طریقے سے نا، تو جب ان سے میری پہلی میٹنگ ہوئی تھی تو انہوں نے پنک کلر کا دوپٹہ پہنا تو ان کی بلو آئیز ہیں ڈاکٹر فرد ہاشمی کی. تو میں ان کے بالکل سامنے، ہماری سرکل بنا ہوا تھا، میں بالکل ان کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی نا. تو جب میری باری آئی تو انہوں نے مجھ سے اتنے کوشچن کیے، میرے بچوں تک کا پوچھا، حالانکہ سب اپنا تھوڑا تھوڑا انٹروڈکشن دے رہے تھے. اور انہوں نے مجھ سے پتہ نہیں کیوں وہیں سے ہمارا وہ اتنا ہو گیا میرا ان سے پیار. اور پھر ابھی بھی جب آپ نے بیماری کا بتایا تو مجھے بہت وہ فوراً میں نے ریسرچ کی تو مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ وہ تو وہاں پہ لیکچر دے رہی ہیں. میں ان کا لائیو لیکچر سنا وہاں پہ گجرانوالہ میں. تو کبھی کبھی جاؤ نا تو وہ لائیو ہی لگا ہوتا ہے، آن لائن اسٹریم پہ ہوتا ہے. جیسے اب یہ والا بھی کل میں یہ تو لائیو ہی کراچی اچھا والا ناظم اچھا آباد لگتا ہے والا نا نا میں سن رہی تھی، لائیو ہی سن رہی تھی. اپنے استاد کل ہی سے ہوا ہے، ملنا. کل ہی ہوا ہے. تو اور اتنا میم قریب اتنا سے ڈیڈیکیشن ہے کہ ابھی یہ پچھلے فیبرری میں بھی کراچی آئی تھیں، اور اس کے بعد آئی تھنک سو رمضان کے آس پاس یہ واپس گئی تھے، اور یہ پھر آنا ہر سال اتنی ایج میں اتنا بڑا ان سفر کی کر کے. دیکھیں اور جب وہ لیکن یہاں پہ درس دینے آتی ہے نا، ہمیں کسی بھی ہماری ماسک میں یا کسی ایریا میں آتی ہیں تو ہم جاتے ہیں تو وہ، یا پھر ختم قرآن وہاں پہ الہدا میں ہوتا ہے رمضان میں، تو ہم جاتے ہیں نا. روز نہ جا پائیں تو ختم قرآن پہ تو ضرور جاتے ہیں. تو وہ کئی دفعہ بیچ میں اٹھ کے نا چلتی ہیں اور پھر بیٹھتی ہیں، جی یعنی ان کو گھٹنا کا اتنا، کیونکہ ویٹ بھی تھوڑا ہے نا. تو لکیلی جی میرا جی میرا بالکل. ویٹ نہیں ہے، میں ان سے شاید زیادہ یا قریب قریب اتنا ہی میں بیٹھتی ہوں. میری بہت زیادہ میں نے برڈن لیے ہوئے کلاسز کے. لیکن وہ یہ کہ میں تھوڑی، میرا ویٹ نہیں ہے اتنا باڈی پہ نا، تو اس وجہ سے میرے ذرا بھی صحیح ہیں گھٹنے وٹنے. ورنہ شاید میں ایج میں ان سے بڑی ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ ہی ہیں بس، وہ اپنا کام جس سے لینا چاہتے ہیں ہمت دے دیتے ہیں. وہ بھی کر رہی ہیں بالکل صحیح بات ہے. الحمدللہ، گھٹنوں کے ساتھ بالکل. بھی کر رہی ہیں. آئی تھی نا 2 سال پہلے ہمارے ادھر دبئی بھی آئی تھی نا وہ، تو پھر آتی میں گئی تھی ملنے کے لیے. اچھا ہاں بیٹی مجھے آئی تھی وہ اور بیٹی کا بچہ، پھر میں وہاں نے پہ تو ان کو انہوں نے شلوار وہی. قمیض میں اور دوپٹے میں دیکھا ہے نا، کیونکہ ہم الہدا گئے تھے، فرسٹ میٹنگ تھی میری، تو سرکل میں میرے سامنے بیٹھی ہوئی تھی. اور سر. اس وقت ینگ بھی تھی، یہ 2005-06 کی بات ہے. 2005 صحیح. میں ان کے پاس گئی تھی. تو پہلی میٹنگ تھی میری. جیسے میں نے ان کی آواز سن کے میرے دل میں ایک امیج بنا ہوا تھا نا، سیم وہی چیز تھی، بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے. تو ان کے ساتھ میں نے بہت کام کیا. یہ پوری کتاب میں نے پڑھائی ان کے ساتھ، ریویو کرواتی تھی سب، اور ان کے ساتھ مل کے پھر دورہ قرآن کروانے سر کے ساتھ. تو ان کو تو شاید یاد بھی نہ ہو، تو میں کرواتی تھی. تو پھر اس کے بعد پھر میرا اپنا ہو گیا.
اتنا زیادہ برڈن ہو گیا تو پھر میرا اتنا نہیں ہے ابھی. لیکن یہ ہے کہ ہیں تو استاد ہی نا, اور ایک عقیدت استاد تو ہے ہوتی نا، ہے. یادیں تو ہے نا، ساری چیزیں بہت بالکل. میٹر کرتی ہیں. استاد سے جتنی آپ کی عقیدت ہوگی نا, اتنا پیار سے آپ اس کو سنیں گے, اتنے پیار سے آپ اس کو فالو کریں گے, اس کی ہر بات. تو حالانکہ مجھے اتنا صحیح ٹائم نہیں بات ہے ملتا میم، ان کا یہی ہر فیلنگ آپ کے لیکچر, لیے ہر ہماری ہے. تفسیر سننے کا, مجھے ٹائم نہیں ملتا. لیکن کیونکہ میں ان کے پاس 2007 کا بھی بعد میں کورس کیا, 2008 کا بھی کیا, اس کے درمیان میں پڑھاتی بھی ان کے ساتھ. لیکن یہ ہے کہ پھر ابھی اتنا بزی ہو گئی ہوں کہ اپنا ہی کام پورا نہیں ہوتا. لیکن وہ یہی رہتی ہیں, جب ملنا ہو مل سکتے ہیں, جاتے ہیں الہدا, کوئی نہ کوئی بہانہ ہوتا ہے. تو ویسے میری بیٹی قریب میں رہتی ہیں, وہ اکثر چکر لگاتی ہیں, اس کے بچے بھی وہیں پڑھتے ہیں. تو اس طریقے سے ہے نا, تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. پھر بس آپ کو لڑکی بھی بہت اچھا اچھا پڑھاتی ہیں استاد میری مل بہن جائے, ہے. اچھا استاد مل جائے آپ کو, جو ڈیڈیکیشن. اتنا پیسہ ان کو ملتا ہے لیکن ایک پیسہ یہ خود پہ نہیں لگاتے. ان کا ابھی تک وہی حال ہے جو ان کا پہلے تھا, شروع میں تھا. سارا پیسہ اس سے کیا کرتے ہیں کہ کوئی ان کو چیک دو نا, یا پیسے دو, تو وہ کہتے ہیں, یعنی ہوتا ہی ہے نا کہ بندہ یہ ادارے کے لیے ہم دے رہے ہیں, تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں وہاں باکس پڑے اس میں ڈال دیں. بالکل اپنے ہاتھوں سے نہیں لیتے. فرسٹ ٹائم جب گئی تھی تو میں مجھے یاد ہے, مجھے تو پتا بھی نہیں تھا اتنا, تو میں نے کہا میں اپنی ٹیچر سے, استاذہ سے ملنے جا رہی ہوں, تو میں ان کے لیے کوئی گفٹ نہ لے کے جاؤں. تو میں نے گفٹ لیا, اور میں نے صحیح. گفٹ 2-3 چیزیں لی ان کی پسند کی. میں سوچ رہی تھی کہ یہی ان کو پسند ہوں گی, یہ چیزیں ان کو چاہیے بھی. تو میں لے کے گئی, تو میرے سے اتنی اچھی طرح ملی, میٹنگ بھی ہوئی, سب ہوئی. تو جب میں نے ان کو گفٹ دیا نا, تو مجھے ان کے چہرے پہ ناگواری لگی. انہوں نے کچھ بولا تو نہیں, لیکن میں سمجھ گئی کہ یہ ایکسیپٹ نہیں کر رہی, لے نہیں رہی, ہاتھ بھی نہیں آگے کیا. تو پھر میں نے ان کے آفس میں رکھوایا, لیکن اس کے اندر میں نے اپنا نام وغیرہ لکھ دیا تھا کہ میری طرف, یعنی اپنا نام لکھ دیا تھا, تو ان کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ, اور کوئی بھی نہیں لایا ہوتا. سب لوگوں کو پتہ ہے کہ وہ گفٹ ایکسیپٹ نہیں کرتے. تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا, میں تو لے گئی. آپ کا بھی پہلی بار تھا نا؟ ہاں تو فرسٹ اس کے ٹائم تھا. بعد ہاں کیونکہ لوگ جاتے رہتے ہیں, یا کچھ ان کو پتا تھا, آئیڈیا تھا, مجھے نہیں آئیڈیا تھا. میں نے تو اپنی محبت میں لے کے گئی تھی. تو وہ پھر میں نے آفس میں رکھوا دیا. میں نے کہا میں واپس تو نہیں لے کے جاؤں گی. پھر انہوں نے لے لیا ہوگا, لے گئی ہوں گی. پسند آیا نہیں آیا وہ تو مجھے کوئی رسپانس نہیں آیا پھر. لیکن مجھے یہ لگا کہ وہ نہیں پسند کرتے. میری گروپ انچارج نے بتا دیا تھا کہ, میں نے کہا ایسے ایسے آپ ان کے آفس میں رکھ دیں. انہوں نے مجھ سے نہیں لیا. کہتی ہیں وہ نہیں لیتی, وہ نہیں لیتی, وہ اس چیز کو پسند ہی نہیں کرتی. تو مجھے پھر پتہ لگ گیا, پھر جب میں جاتی ہوں میں ایسے ہی جاتی ہوں. پھر میں کہتی ہوں وہ لیتی نہیں ہے تو کیا فائدہ. وہ اچھی بات ہے نا، ایک تکلف سے انسان وہ ہو جاتا ہے نا، ورنہ پھر سوچے نا اگر لیں پھر سوچتا ہے بندہ کیا لیں، اچھا ایک سے بڑھ کے ایک لیں نہ تو نہ نہ بہتر ہے آپ نہیں, وہ کہتی ہیں بس ادارے کو کرو, اور وہ بھی ادارے کے اس میں ڈال دو, اور سیدھا پیسہ وہ سارا ہوتا ہے ایٹ دا اینڈ آف. سارا ان کو حساب کتاب بھی گورنمنٹ کو دینا پڑتا ہے. وہ کہتے ہیں ہم ہر طرف سے ہم کلیئر ہیں, ہر طرف سے کلیئر ہیں, ہمارے اوپر کبھی کوئی آبجیکشن نہیں آیا, کچھ نہیں آیا گورنمنٹ کی طرف سے بھی. اور یہ بھی اور میم اتنا آرگنائزڈ وے میں سینٹرز چلتے ہیں کہ میری بیٹی الہدا اسکول میں ہی پڑھتی ہے اور اس کے ساتھ ہی ڈی ایچ اے والا ان کا سینٹر ہے. ہوں تو ہم جب جاتے ہیں نا وہاں پہ اتنا آرگنائزڈ ہر چیز ہے, اور اتنا زیادہ صفائی کے لیے کلاس روم سے لے کے, اور ان کا اے سی سے لے کے ہر چیز. اور جو کورسز کی فیس بھی ہوتی ہے بہت منیمم ہوتی ہے, لیکن اس کے باوجود جو کہ وہ اسلام سروس آباد میں پرووائڈ کرے. اسلام آباد میں جب میں نے وزٹ کیا تھا تو انہوں نے تو ڈاکٹرز بھی رکھے ہیں, کلینک بھی بنایا ہوا ہے. کوئی بیمار ہو وہ تو جائے تو کہتے ہیں اسی بہت وقت, بڑا سینٹر ہے. بہت بڑا سینٹر ہے وہاں, تو ڈاکٹر بھی بیٹھتی ہے, کلینک ہے. جو بیمار ہوتا ہے اسی وقت اس کا علاج ہوتا ہے, اس کو الگ کیا جاتا ہے دوسروں سے. پھر ان کا کھانا پینا, ہاسٹل وہاں کے پہ سارے ہاسٹل ہے نا، مسائل. ہاسٹل ہے نا باجی، اس لیے بالکل بہت ہی اچھا ہے, بہت ہی. اور لوگ اچھوں کو ہی برا کہتے ہیں. کتنی ان کے اوپر اعتراضات آئے لوگوں نے. ظاہر ہے مرد کہتے ہیں نا, یہ عورت کہاں سے اٹھ کے آ گئی ہمارے مقابلے میں, دین پڑھا رہی ہے, اور یہ ہمارا سارا بزنس بند ہو گیا, ہمیں کون پوچھے گا. یہاں کینیڈا میں بھی یہ ہوا تھا, لیکن انہوں نے بڑے ہی آرام سے میاں بیوی ان دونوں چیزوں کو ٹیکل کر لیا, ساری چیزوں کو ٹیکل کر لیا. ان کا ایک ہی جواب ہوتا ہے, خاموشی, خاموشی. اور کبھی کوئی بات نہیں, اپنی تنقید کے اوپر کبھی کوئی جواب نہیں دیتی. ابھی تک کتنے میرے پاس کلپس آتے ہیں ان کے نام کے میرے اوپر, پاس اتنی بھی. ایون ہاں سوشل دیکھیں میڈیا پہ آتی ہیں. پالیٹکس, آپ کلاس میں نا کئی لوگ ہوتے ہیں وہ پالیٹکس پہ بات کر جاتے ہیں, ان کے خلاف بات کر جاتے ہیں. مشرف, میں ایک دفعہ میرے گاؤں میں ہو رہا تھا,
تو میں چلی گئی، میں نے کہا چلو بچی ہے تو میں اس کا، میری نن مجھے لے گئی، کہہ رہی چلیں آپ چلیں، تو میں گئی تو وہ مشرف کو کتا کتا کر رہی، میں اس کے بعد گئی ہی نہیں، میں نے کہا ایسی کے پاس نہیں بیٹھنا، جو کہ قرآن پڑھ کے تو دوسروں کو محفل میں قرآن کی بیٹھ کتا کتا بول رہی ہے، تو میں نے نہیں جانا، میں نہیں گئی دوبارہ، میرا دل نہیں مانا، حالانکہ اس وقت میں دین کی طرف نہیں آئی تھی، ابھی مجھے اتنا نہیں پتا تھا، اتنے 2005-6 کی بات ہے یا بعد کی بات ہے، لیکن میں نے کہا نہیں، یہ بندہ صحیح نہیں ہو سکتا جو دوسروں کی قرآن کی محفل میں بیٹھ کے تو برائی کر رہا ہو، اور اس کو مشرف کے کو کتا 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 کر رہی، میں نے کہا واہ، تو مجھے تو بہت ہی برا چلے لگا۔ وہ تو مشرف کی بات ہے باجی، لیکن میرے پاس خود ہماری ہیں یہاں پہ، انہوں نے مجھے استاذہ کے متعلق جو ہے فتاوی بھیجے جو بالکل ہمارے بالکل۔ دارالعلوم کراچی کے اندر ہیں، کہ ہوں، ان کے اگینسٹ مطلب ایون یہ بولتے ہیں کہ جو ہے وہ ایک دو لوگوں نے تو کہا تھا، وہ بولتے ہیں آپ کو تجدید ایمان کرنی چاہیے اگر آپ ان کے دروس سے اور ہاں ان کے بالکل اداروں سے منسلک ہیں تو۔ بالکل بالکل ایسا ہی ہے، لیکن انہوں نے بڑے دلیل سے جواب دیتے ہیں وہ لوگ، اور بہت زیادہ تر خاموشی اور دلیل کے ساتھ جواب دیتے ہیں، مسکرا کے جواب دیتے ہیں ان کی ایک ایک بات کا، اور پھر آپ یہ دیکھیں مطلب ایک بندے نے ان کو ڈیفینڈ کیا تھا، اور اس نے پوری کتاب لکھ دی، ایک ایک فتوے کے جو انہوں نے جاری کیے تھے نا ان کے خلاف، میرے پاس وہ کتاب پڑی ہوئی ہے، میں اس کا نام بتاؤں گی، آرام سے بازار میں مل جاتی ہے، تو وہ کتاب جو ہے نا اس کے اندر اتنا مدلل جواب اس بندے نے دیا، وہ بہت بڑا وہ بھی عالم ہے، اور اس نے کتاب لکھ دی ڈاکٹر فرید ہاشمی، اور ان کے اس میں تو اللہ تعالیٰ پیدا کر دیتا ہے نا، پروٹیکٹر بھی بالکل، میں پیدا تو کر کہتی ہوں دیتا کہ فرحت ہاشمی مطلب پہلی خاتون ہیں جنہوں نے خواتین میں قرآن کا شعور پیدا ہے، کیا، بالکل بالکل ایسے ہی ہے، تو اور اس میں کے پتہ بعد جو ہے ہے، ماشاءاللہ اچھا، میں جب کورس کی طرف آ چکی نا تو داخلہ واخلہ لے لیا، تو بعد میں نے سنا لوگ باتیں جیسے کرتے ہیں نا کہ وہابی ہیں، یہ ہے وہ ہیں، تو میں نے کہا کہ مجھے جہاں پہ جس اسٹیپ پہ مجھے غلط لگا نا میں اس کوئٹ کر جاؤں گی، مجھے لگا کہ جیسے میرا عقیدہ ہے اور کچھ کے خلاف کوئی بات جا رہی ہے، میں نے کوئٹ کر دینا، ٹھیک ہے، کیونکہ اصل دین تو قرآن و سنت ہے نا، اگر اس کے خلاف کوئی بات جائے گی تو، مجھے آج کتنے سال ہو گئے 2005-6 سے لے کے کتنے سال ہو گئے مجھے ان لوگوں میں ان کے بہت، ان کے بچے میرے سامنے پلے ہیں، شادیاں ہوئی ہیں سب، مجھے نہیں ان میں کوئی بات کوئی ایپ نظر آیا ان لوگوں، بالکل سو بالکل سمپل، اور اتنا یعنی ڈاؤن ٹو ارتھ، ہر ایک کو ایک جیسا سمجھنا، کوئی یہ نہیں ہے کہ یہ امیر ہے تو اس کو زیادہ زیادہ، یہ غریب ہے تو نہیں، پورا دین پہ جس طرح ہوتے ہیں، تو مجھے تو ان میں کوئی بات نظر نہیں آ رہی، ورنہ سب سے پہلے میں الگ ہو جاتی کہ میں اتنا کوئی وہ بندہ ہو، جیسے میں اس لڑکی کو چھوڑ آئی تھی نا، بس میں نے اپنی نن سے کہا میں اندر نہیں ہوں گی، جس سے یہ برداشت ہماری نہیں ایک ہوتا۔ ٹیچر ہے، میں آن لائن الہدا کا ہی پڑھاتی ہوں، آن لائن کلاس دیتی ہیں، تو وہ ہوں، بتا رہی تھی کہ میں جب عمرے کے لیے گئی کہ پتہ نہیں حج کے لیے، تو میں بیگ میں کافی ساری دعاؤں کے کارڈ اور وہ چیزیں لے گئی ہوں، کہ وہاں میں لوگوں کو دوں گی گفٹ میں، تو انہوں نے ایئرپورٹ پہ روک لیا، ہوں، اب جب میرا بیگ کھولا تو میں بڑی پریشان ہوئی کہ یہ اس طرح کی چیزیں نارملی الاؤ نہیں کی جاتی ہیں کیونکہ اس میں کوئی بھی شک ہو سکتا ہے، ہوں، انہوں نے تھورلی ہر چیز کو چیک کیا، اچھا ہوں، جب انہوں نے چیک کیا کہتی ہیں میں پہلے ہی مجھے تو یقین تھا کہ ہمارے الہدا میں جو کام ہوتا ہے بڑا ریسرچ کے ساتھ ہوتا ہے، ہوں، لیکن اس دن اتنا وہ یقین بھی بڑھا کہ میرا وہ ایک ایک جو دعا کا کارڈ اور چیزیں انہوں نے چیک کی، انہوں نے کہا یہ سب اوتھینٹک ہے، اس کے اندر کچھ بھی کچھ غلط بھی نہیں ہے، نہیں، ہر اور انہوں نے چیز میرا پورا بیگ میرے ساتھ بھیجا، اور ہوں، کہتی ہیں اس دن کے بعد سے مجھے اتنا یقین ہوا کہ واقعی میں ہم کام صحیح کر رہے ہیں۔ ہوں، اور ان کے کلاس کے لیکچر سنیں تفسیر کے، فلی اکیڈمک ہوتے ہیں، اس میں کوئی ایموشنز نہیں ہوتے، رونا دھونا بالکل جیسے لوگ کرتے ہیں نا، رو پڑتے ہیں یہ کرتے ہیں اپنا وہ کرنے کے لیے کہ ہم بڑے وہ ہیں، لیکن نہیں، ڈیلی لائف سے وہ صرف اس کو ڈیلی لائف کے وہ مثالیں بھی نہیں دیتی، کچھ نہیں کرتے، اکیڈمک اس کو پورا وہ بتا دیتی ہیں کہ یہ چیز ہے اور اس کی یہ تفسیر ہے، اس کی فلاں فلاں آیت سے تفسیر ہے، میں خود اپنے پاس سے کچھ نہیں کر رہی، ٹھیک ہے، تو بہت ہی اوتھینٹک کام، اگر ہوتا تو اس سے میں پہلے الگ ہو جاتی، میرا بہت مشکل ہوتا ہے، میں اپنے اس پہ نا توحید، اور الحمدللہ اللہ نے رکھا ہوا ہے، ہم کون ہیں ایسے، اگر ہم ایسے گھرانوں میں نہ پیدا ہوتے تو ہم بھی شاید پتہ نہیں آج کہاں ہوتے نا، قبروں پہ ہوتے کہیں ہوتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسے بالکل صحیح گھرانوں میں بات ہے۔ رکھا، ماں باپ ایسے تھے جو صرف اللہ توکل اور بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرنا، تو بہن بھائی بھی فوزیہ کل ایسے ہیں۔ کتنے بجے ہے اور کہاں پر ہے ڈی ایچ اے میں؟ فوزیہ آپ؟ جی جی میں ہوں ایمان، کل اچھا ایمان، 11:30 سے 12:30 ہے، اور سر ادریس کا ہے آئی تھنک سو 9 سے 10 بجے کے درمیان میں۔
फरहत हाशमी का कब है मैडम का? मैडम 11:30। उस्ताजा का है 11:30 से 12:30। अच्छा, और कहाँ पर है? ये DHA में, शहबाज के ऊपर, कराची में। शहबाज? जी शहबाज DHA पे, शहबाज कमर्शियल पे, जो उनकी ब्रांच है ना अलुदा की DHA में, वहीं पे है। अच्छा, वहीं पर है, ओके। अच्छा, मैं ठीक आपको, है। मुझे फ्लायर मिलता है तो मैं डाल देती हूँ, ठीक है, मेरे आपके पास ग्रुप है में। मैम, मैं आपको शेयर कर दूंगी तो आप आगे ग्रुप में शेयर कर हाँ हाँ, देना। ग्रुप में ही डाल दे, अगर हम ग्रुप में आप नहीं डाल सकती मुझे दे जी, दीजिएगा, मैं मैं डाल आपको भेज दूंगी तो आप आगे शेयर हाँ, कर बस देना। इतना कोई करीब आए और फिर बंदा नाम ले ले तो बहुत ज्यादा वो होता है हाँ ना। बिल्कुल। और अभी मैं मैम भी जो लाइव बैठ के सुनने का मजा है वो अलग ही है। बहुत। हाँ, मुलाकात भी हो जाती है। जी आजकल वो थोड़ा सा ना बस यही करती हैं कि लोग बहुत ज्यादा स्टेज पे आ जाते हैं ना, आते तो लाइन बना वो के तो यहाँ। मैम मना है यहाँ पे, मतलब हाँ, वो ये तो जब मना इजाजत है आ रही बाजी, ये तो होती है बहुत। तो वो बिठा हाँ, देते हैं सबको कि आपने उठना नहीं है, और जब तक वो बाहर चली नहीं जाती रूम से किसी को उठने की अपनी जगह से वो इजाजत तो नहीं अच्छा, पहले है। ऐसे नहीं हाँ था, बिल्कुल। पहले हम लोग चले जाते थे लाइन में ला के ना तो अब मिल मैम लेते रश भी बहुत ज्यादा हो जाता है ना, थे, रश बहुत बहुत। खलकत होती है इधर, आप यकीन करें रोडें भर जाती हैं, पूरे पूरे सेंटर भर जाते हैं। हम्म, लास्ट ईयर जब वो आई थी तो 4 दिन 5 दिन वो यहाँ पे उन्होंने दिए। ऊपर हम्म, 3 मंजिला इनकी बिल्डिंग है, फुल अंदर हम्म, बाहर फुल होता था, बिल्कुल पैक, जैम पैक होता था। हम्म। सही है। तो चलिए अगले लेसन पे चलिए, इंशाल्लाह आपकी मुलाकात हो जाए तो फिर सब ठीक रहे, अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती दे। और फ्लायर आप अभी हाँ करते हैं, ठीक है, जी फ्लायर जी। अभी करते हाँ हैं। अच्छा जनाब, हमने अभी 12वीं एक्सरसाइज करनी, ये वाली आप खुद ही कीजिएगा। इसनात फेले अम्र मिन अद्दा इला दमायरी। तो इसमें कितने सीखे होते हैं, इन्होंने भी मिडल वाले नहीं दिए तो 4 ही सीखे दिए हैं अम्र के भी, 4 ठीक है। है, 4 ही दिए हैं। तो मिडल वाले में क्या होता है, मिडल वाले में कुछ भी नहीं होता, एक अलिफ ही लगाना होता है, दोनों सेम ही होते हैं अम्र के अंदर ना। जी तो उद्दा कैसे बना फिर, चलिए अम्र उद्दा कैसे बना। उद्दा जो है इसमें कौन सी जमीर है, अंता है। जी। उद्दा का मतलब क्या होता है, उद्दू या औलादू। गेट रेडी, तैयार हो जाओ। उद्दी या मिनातू, दुध ना या बनातू। अभी सबक में आप देखिएगा हमने ये वर्ड पढ़ा है ना, उह दुध ना। अब ये बनात के लिए आपका ये किस वजन पे बन रहा है, वजन तो वही होगा ना, जो है वो देखिए ना वो। क्या होता है, ये आपका क्या होता है, पहला वाला क्या होता है, इफ अल होता है ना, है ना। और अगर बाब नसर हो तो वो जैसे उक्तुब होता है, उस तरीके से ही होता है ना, यानी हमारा है ना, हम उसको हाँ, उससे बाब नसरा से शुरू बनाइए, से अमर बनाते हैं। पहले हाँ, मुजारे बनाइए। ये मजहूल तो नहीं है ना, ये तो वही है, मारूफ ही है। नहीं नहीं, नहीं है मजबूत ये नहीं है, अमर है ये। ये फेले अमर है, ठीक है, ये बना हुआ है जी यफउलू से। यफउलू पे जब आप डालेंगे तो आप डालेंगे तो ये बन जाएगा, या तो ऐसे ही रहेगा। अच्छा, हम इसको पहले इस तरह बना या लेते या दूदू बन जाएगा। हैं, या अदुदू बन जाएगा, या दुदू। अब इसको बना लें आप, ठीक है, ये गिर हम्म। जाएगा और ये साकिन हो जाएगा। आखिर में साकिन हो जाएगा। अच्छा, अब ये जब बा आखिर में साकिन हो गया है, तो अब क्या करेंगे, पीछे हमजा लगाएंगे ना, तो इसके ऊपर पेश लगाएंगे क्योंकि बाप नसर है। तो ये जी। क्या बन जाएगा, या अदुदू, यहाँ पे सुकून है। तो ये आपका, अच्छा अब इसमें ओह दू दू, तो यहाँ पे सुकून आ गया, यहाँ पे पेश आ गया, तो मज तो इसको कर नहीं सकते। हाँ कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते, तो इसको इसकी आप हरकत, पीछे, इसकी हरकत इनको हाँ जी। यहाँ जी पीछे हो जाएगा और साकिन ये करेंगे ना। सुकून हो जाएगा, और यहाँ पे भी सुकून हो जाएगा, तो फिर ये आपका गिर जाएगा। अल्लाह अल्लाह करे, यहाँ पे ये गिर और जाएगा इसमें ना। हमजे वसली नहीं लगाएंगे क्योंकि आइन हाँ, पे ना पेश आ नहीं गया। नहीं आइन के ऊपर नहीं पेश आ लगाएंगे, गई। नहीं लगाएंगे, ठीक हम्म। है, नॉर्मल तरीका नहीं करेंगे मुदाफ के लिए। मुदाफ का कैसे बनाते हैं, आप उसको एक एक जैसे आप मद्दा या मुद्दू का मुद्दा बनता है ना, इसी तरह बनेगा। और ये दो दो साकिन है ये ना, तो इनको मिला के फिर इस हाँ, पे जबर दोनों को लगा देंगे। मिला के तो इस पे जबर लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि हमने जी इसको हरकत तो देनी है ना, दो जी। साकिन इकट्ठे तो नहीं रख तो ये सकते बन हम। जाएगा, उद्दा बन जाएगा ये। हाँ, ये उद्दा बन जाएगा, इसको ज्यादातर जबर ही दी जाती है, ठीक है ना, जी। तो ज्यादातर जबर ही दी जाती है, पेश नहीं। तो ये हो गया। अगर अब हेल्दी उद्दू राइटर उसी से आप बना लें, साकिन। उद्दू बना लें,
वाव अलिफ लगा के, ठीक है। फिर अगर आप इसको उद्दी बना, या लगा के उद्दी बना लें, वही चीज चल रही है, या से पहले जेर आएगी तो उद्दी हो जाएगा। अगर आप बनाना चाहते हैं तो उसके वजन पे बना लें, तब जो जैसे बनाते हैं ना, आप उसका सीगा ले लें, तफ फ़अलत लीना का लेके फिर आप फ़अलत बनाएंगी तो बन जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद ये वाला जो है इसको बना के देख लेते हैं। ये आपका बनेगा तफ अलना से बनेगा ना। हम ये सब करके भी आए हैं लेकिन फिर भी तफ अलना। अब इसमें आपने ऐन दाल दाल डालना है, तो ये क्या बन जाएगा? ता ता अ, दाल दाल, दाल पे जबर एक और दाल दाल, तो और ये इसमें एक अब साकिन और अब इसमें क्या करना है, आपने इसको गिराना है, ठीक है। जी और यहाँ पर लगाना है आपने, इसमें कोई चेंजिंग करेंगे? दाल ये इसमें नहीं होगा, यहाँ पे सुकून है, ठीक है। तो नहीं यहाँ हाँ पर पेश बिल्कुल लगाएंगे हमजा पे, क्योंकि बाप हमारा नसर है, तो इस तरह उहदद ना बन जाए, उहदुद ना, यहाँ पे असल में या उलना लिखना चाहिए, तब उलना लिखना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से ये बन जाएगा उहदुद ना आपका। चले आगे के आगे आसान है। कत्तू और अबदन पे आ जाए, कौन पढ़ेगा? आ जाए ताहिरा, या उसकी उनके तो भाई गला खराब है, कोई और पढ़ना चाह रहा है? जो भी आना चाह रहा है नहीं पढ़ लेती बाजी। पढ़े पढ़े। पहले आपने पहले टाइम निकल गया बहुत ज्यादा। ठीक है। हम्म, तअम्मल तअम्मल इस्तेमाल नहीं इस्तेमाल कलिमतैन। नहीं नहीं नहीं, अभी लिल नहीं करेंगे, ठीक है, अच्छा क्योंकि मिलाना नहीं है ना। मिलाना नहीं है। अलिफ लाम, तअम्मिल अलिफ लाम ना होना तो फिर जेर नहीं देते, तो इसको कलिमत तअम्मल ही पढ़ेंगे, और इस्तेमाल कलिमतैन अब यहाँ मिलाएंगे, तो यहाँ पे तअम्मल इस्तेमाल हाँ हाँ कलिमतैनी। इस अच्छा, इसको जबर के साथ क्यों मिला रहे, जेर के साथ क्यों नहीं मिला रहे? जेर के साथ तब मिलाते हैं जब यहाँ सुकून होता है, ठीक इसमें है। तो तो ऑलरेडी मैम जबर ही है। इस पे जबर ही है, ऑलरेडी अगर पहले जबर या से पेश हो ना तो फिर आपने उसी से मिलाना है, ठीक है। लेकिन अगर सही सुकून आ रहा है और यहाँ भी सुकून है, तब आपने जेर से मिलाना है। अपनी मर्जी से मिलाएंगे तो हाँ, और जेर से जबर मिलेगी। जबर क्यों आ रही है ये भी आपको पता होना चाहिए, कि जबर क्यों आई है, गलती से तो नहीं लग गई कहीं। तो ये नहीं क्या है? गलती से नहीं लगी। ये मफूल है ना। जी मफूल है बिल्कुल। हाँ, और ये क्या है? ये भी मफूल, ये उसकी सिफ्त बन जाएगी, या मुदाफिल बन जाएगा। अगर इसके ऊपर अलिफ लाम नहीं है तो मुदाफिल है, अगर इसके ऊपर अलिफ लाम होगा तो ये फिर सिफ्त बन जाएगी, ठीक है। सिर्फ बन जाएगी। तो ठीक। अब ये दो कलमों को मिलाने के इस्तेमाल पे पाउंडर करें। कत्तू, हम्म इस्तेमाल पे कद्दू पाउंडर व करें, अबदन। कत्तू और अबदन। कत्तू माजी के लिए होता है, अबदन मुजा पुख्ता करने के लिए बात को, ठीक है। आगे नोट द जी यूज ऑफ अबदन और कत्तू इन द Note the फॉलोइंग। use of abadan and qattu in the following sentences. अब नंबर 1 है मा फ़अलतु हाज़ा qattu। अब ये जो है ये बोल रहे हैं इसमें फ़अलतु मैंने नहीं किया, हाज़ा ये, कत्तु कभी भी, मैंने कभी भी ये काम नहीं किया। लम अकुल तामन नहीं खाया मैंने खाना, लजीजन मिसला हाज़ा कत्तु अच्छा, यानी कि हर चीज आपको क्लियर होनी चाहिए कि माँ जो आया है तो माँ क्वेश्चन के लिए नहीं है, माँ नफी का है, क्योंकि माजी पे आ रहा है, ठीक है। जी माजी पे जब भी आता है माँ, तो वो किस लिए होता है? नफी के लिए होता है। नफी मुजारे के पे लिए अगर होता माँ आ जाए ना, मुजारे पे भी आ सकता है। मुजारे पे जब माँ आता है तो उसका मानी सिर्फ प्रेजेंट में हो जाता है, उसको है। आप सही फ्यूचर में नहीं कर सकते। माँ जब मुजारे पे आएगा, यहाँ पे माजी पे आ रहा है, नफी के लिए आ रहा है। अच्छा, उसके बाद हाजा क्या बन रहा है यहाँ पे? हाजा तो हाजा ही होता है, खुद आपको देखना पड़ता है क्या बन रहा है जुमले में। मा फालतू इसमें वो तो हो गया, फाइल तो मफूलुन आ बिही, गया, मफूल मफूल बने। बिही, हाँ मफूल बन बिल्कुल गया, हाजा। ठीक है। अब अगर इसका आगे मुशारन ले आता तब तो हमें पता चल जाता ना कि ये मंसूब है, ठीक है। लेकिन अभी नहीं, खुद ही गेस करना है हमने। तो खुद ही गेस कैसे किया कि ये फेल है, ये फाइल है, ये मफूल है, ठीक है। तो ये मंसूब ही मफूल होगा। जी। और इसका इराब कैसे बताते हैं? फी महली नस्बिन बताते हैं। जब भी मबनी का इराब बताएंगे फी महली नस्बिन बताएंगे। लेकिन मूसा का इराब ऐसे नहीं बताएंगे, वो भी तीनों हालतों में मबनी जैसे ये दिखता है, होता नहीं है मबनी।
उसका इराब इस तरह फी माली नस्बिन नहीं बताएंगे, फी माली रफिन नहीं बताएंगे, ये सिर्फ मबनी का बताते हैं। जैसे अल्लाजी हो गया, अल्लाजीना हो गया, हजा हो गया, या फिर और भी जो होते हैं ना मबनी अल्फाज होते हैं, उनका कैसे बताते हैं। तो कत्तू क्या है? कत्तू तो इसी तरह है, ये ज़र्फ है और मबनी अला दम है, ये दम्मा पे मबनी है, ये इसी तरह आता है। ये ज़र्फ है, सही तो ज़र्फ क्या बनता है? मफूलन फी ही बनता है ना जुमले में, अगर जुमला फेलिया हो तो मैंने नहीं जी किया, ये कभी भी नहीं किया, ठीक है, माजी में कभी भी नहीं किया। तो ये ज़र्फ है, इसको मफूलन फी ही बना लें और फी महली नस्बिन कर दें। फी महली नस्बिन क्यों करेंगे? क्योंकि मफूल बना रहे हैं। हर मफूल जो होता है ना वो मंसूबी होता है, कोई भी मफूल हो, ठीक है। सही अच्छा, अब लम आकुल तामन लजीजन मिस्ला हाजा कत्तु। हाजा कत्तू, हम्म, नहीं खाया, नहीं खाया मैंने ऐसा लजीज खाना कभी भी। आकुल में दो मत क्यों आ रही है? क्योंकि एक इसका रूट वर्ड है और एक अन्ना जमीर का एक है, हाँ तो ये क्यों मजूम हो गया? क्योंकि लम आ वही गया। था, लम आ तामन गया। लजीजन ये मफूल बन जाएगा, ठीक है। जी अन्ना जमीर फाइल है, तो ये दोनों मफूल बन जाएंगे। मिसला क्या बनेगा? हाजा कित्तु। तो मिसला के ऊपर भी जबर आ रही है, ठीक है। और हाजा, ये हाजा जो है, मिसला हाजा, दोनों मुरक्कब तौसीफी बन रहे हैं। ये मौसूफ है, ये सिफ्त है, ठीक है। सही और कत्तू क्या बन रहा है? वही आपका मफूलन फी ही बन रहा है, ठीक है। सही तो यहाँ पर मिसला पे जबर जो आ रही है वो किस पे आतफ हो रहा है इसका? यानी तामन मिसला, तामन मिसला, तो तामन की सिफ्ती बन रही है, सही है। सही। चलिए आगे। उसके बाद है लम अतरुकिस सलाता कत्तू वलन अतरुकाहा अबदन। लम अतरुका, अतरुकिस, हाँ अच्छा, मैंने कभी अतरुकाहा नमाज को नहीं छोड़ा। नहीं अतरुकी, छोड़ा, की जो है हाँ मुन्नस के लिए नहीं है, ठीक है, ख्याल से ऑनेस्ट, मुजक्कर किया लेकिन मिलाने के लिए, क्योंकि ये अतरुक था ना, तो फिर जेड दिया मिलाने के लिए। कत्तू वलन अब ये इसके लिए फिर आपके पास क्या लगता है? लन का सीगा लन लगता है, क्योंकि फ्यूचर में बताना है। और ना मैं कभी छोड़ूंगा उसको, उसको, ये मफूल बन रहा है, मतलब और सलात को। कभी भी, तो ये आपका मफूलन फी ही हो गया। ये हरफु नफी है, हरफु नफी नहीं, ऐसे क्या कहते हैं, रुफे नासबा में से है, और ये मुजारे को मंसूब कर रहा है, और ये मज उसमें से है, और ये मजूम कर रहा है रुफे जाज़म में से। मजबूर कदम, लम अस्मा, सही। लम अस्मा कलामन मिस्ल हाजा कत्तू। हम्म, अब ये बोल रहे हैं कि नहीं सुना मैंने ऐसा कलाम कभी भी। हम्म, मिसला कलामन मिसला, देखें ये भी मौसूफ, ये मौसूफ और ये सिफ्त है। सिफत है। और फिर हाजा, इस तरह का कलाम जो है मैं नहीं सुनू। कत्तू कभी भी, माजी है ना, लम आया जी है, मजूम हो गया। आगे। कैफ तकुलु रायतनी फिल हिंदी अना मा ज़हबतु इलल हिंदी कत्तु। एक वो भी होता है ना, कैफ कितुन भी होता है ना, उससे फर्क करना है आपने, ठीक है। ये जेर के साथ होता है और उस पर तनवीन होती है। कितुन, कितुन बिल्ली, कैट, हाँ बिल्ली होती है, और ये कत्तू है, इसमें कत्तु है मिक्स अप ये। नहीं होना, कत्तू है। और ये अबदन का ऑपोजिट है। कैफा तकूलु राइतनी फिल हिंदी, कैसे तुम कह सकते हो कि कैसे आप, तुम तुमने कह मुझे देखा सकती हो है इंडिया में। मुझे अना देखा मा तुमने ज़हबतु इलल अना हिंदी मा कत्तु, ज़हबतु इलल, हाँ, ठीक है। अभी आपको मैं डायरेक्टली कभी समझना है, हिंदी। दोबारा पढ़ने की जरूरत भी ना पड़े। अब आपने यस तर्जुमे नहीं करने, आपने डायरेक्टली ट्रांसलेशन को जैसे इंग्लिश पढ़ के समझ जाते हैं ना, वैसे ही। इसके बाद क्या है? कत्तू क्या कह रहे हैं? खासुन, कत्तु खासुन बिल माजी व अबदन खासुल बिल मुस्तकबली। मतलब बस इसको पढ़ने की कत्तु जो जरूरत है वो नहीं है। माजी के साथ आता है और अबदन जो है वो मुस्तकबिल के साथ। तअम्मल मा यली, ठीक है। अब ये सम तब्जील पढ़ रहे हैं। सम तब्जील क्या होता है? अफलू के वजन पे आता है, और इसका इस्तेमाल जो होता है दो तरह से होता है। कौन से दो इस्तेमाल होते हैं अफलू के वजन के? एक मिन के साथ, जी और अफलु एक मिन कंपैरेटिव डिग्री ये, के लिए। हाँ, दो, जब कंपैरेटिव डिग्री हो तो मिन आता है बाद में, ठीक है।
اور जी ये अफअलु मुजक्कर मुअन्नस दोनों के लिए आता है, चाहे आपने लड़की को लड़की से बेहतर करार देना हो, लंबा करार देना हो, अफअलु का ही वजन आएगा। ये नहीं कि लड़की आ रही है सही तो मुअन्नस हो जाएगा, फोला हो जाएगा, फोला नहीं होगा अफअलु। दूसरा जो है वो अफअलु का वजन आता है मुजाफ इलैह के साथ, ठीक है ना। सुपरलेटिव डिग्री के लिए ना। हाँ, वो पूरा यानी सुपरलेटिव डिग्री के लिए होता है, तो इसकी मिसालें हम देख लेंगे इंशाल्लाह। अब यहाँ पे ये लफ्ज आया था लज्जिनुन, लज्जिनुन जो है ये असल में क्या है, इस्म तब्जील है। और ये अल या इस इस्म तब्जील इसका क्या बनेगा, ये तो आपका क्या है, मस्दर है ना, लय्यिनुन। जी लय्यिनुन, हाँ लाना यलीन से लय्यिनुन मस्दर है, देखिए कितने मुश्किल है ये मस्दर। तो ये इस्म तब्जील और अल यनु, ये उसके जब हमने रूट वर्ड डाला लाम या नून, ठीक है, तो इसका रूट वर्ड लाम या नून है, ठीक है। और ये बनता है मगर पानी लगा। अगर माजी बनाए तो लाना बनता है। मेरी आवाज आ रही है? जी लाना यलीनु, यलीनु बनेगा और उससे जो लय्यनुन उसका मस्तर बन जाएगा, और फिर ये आपका अल यनु अफअलु के वजन पे जब रूट वर्ड डाला तो ये बनेगा। अच्छा, हाजल हरीरु लय्यिनुन, ये आपका मुब्तदा, ये खबर, ठीक है। ये वजालिका नरम लय्युनु, जालिका अल यनु मिन हाजा। तो एक होता और है जैसे गुड ये होता है, और एक होता है बेटर, और एक होता है बेस्ट। यहाँ पर जी सिर्फ बेटर गुड, है ये, गुड और बेटर आया है, ठीक है, ये उससे बेटर है। बेटर है, उससे बेहतर है, ज्यादा, उससे ज्यादा नरम है। दैट वाला जो है वो ज्यादा नरम है इस हाजा वाले से। चलिए अगला पढ़ें, तबीबुन। तबीबुन इस्म तफवील, अत्यबु, हाज़ा तआमु तय्यबुन, वज़ालिका अत्यबु। बस ये ठीक है। खाना लजीज है और वो उससे ज्यादा है। तय्यबन ये लफ्ज आया ना पुराने में, इसमें हमने जो सबक पढ़ा था, तय्यबुन हदीस में आए थे ना, हाँ तो वो लय्यन भी आता है ना कुरान की आयत के, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कहा कि आपकी जबान जो है वो नरम नहीं होती, तो मुझे हाँ, एग्जैक्ट नहीं आ रहा, लेकिन वो तो जहन वो में जब फौरन आया लय्यन आया। मूसा अलैहिस्सलाम को जब भेजा गया था ना, तो वहां भी उसको कहा गया था तो तुम नरमी से बात करना, तो वहां भी ये लफ्ज आता है। नहीं, तो हाजत तामु तय्यिबुन वजालिका अत्यब, वज़ालिका अत्यबु। ठीक है ना। अब ये हाजल का ये कलिमात आ गए जदीदा, और उसके बाद फिर आपका जो है पॉइंट्स रिमेम्बर देखते हैं अगर थोड़े से पढ़ सके तो। मर्रतन जो है इसकी मर्रातुन हो जाएगी, ठीक है। और मरतुन मुअन्नस है तो इसलिए ये उसकी जमा। मरतुन का मतलब क्या होता है? बार, एक बार, कितनी, एक बार, हाँ तनवीन है ना, जी करतन है ना, जी करतन। जी। इसी तरह से मर्रतन ये लफ्ज आते हैं। अच्छा, इनकी जमा ये हो गई। फिर उसके बाद कफुन, कफ किसे कहते हैं? हथेली कहते हैं। हथेली का। तो ये आपका अकुफुन, कुफुन हो गया, जमा हो गई। किस वजन पे अब ये नहीं पता। इस जमा जो होती है ना मुकस्सर, इसका भी कोई वजन नहीं होता। ये बस इसके चार मजीद चार वजन याद रखें जो मैंने आपको बताए, वो गैर मुनसरिफ के होते हैं, बाकी जितने भी होते हैं वो मुनसरिफ ही होते हैं। सही है। चार जी वजन मैंने बताया, मफाइलु, मफाइलु और फअलाउ और फुअलाउ, ये चार वजन याद रखें, ये गैर मुनसरिफ है। उसके अलावा जितने भी जमा मुकस्सर आएंगे वो तनवीन के साथ मुनसरिफ आएंगे। मजीद, ज्यादा, यजीदु से उससे इस्मुल फाइल बना हुआ है, मजीदुन, ऐसा ही है ना। सही हम्म। जी और मस्तर क्या बनता है? जियादतुन, ठीक है। जी। मजीदुन इस्मुल फाइल है, जेर आ रही है। और मजादुन क्या होगा? वो इस्मुल मफूल होगा, मफूल ठीक है, होगा। मफूल होगा। गाफिलुन इस्मुल फाइल है। दफा यदफा क्या है आपका? बाफतहा है, दोनों तरफ जबर आ क्या रही है। पता है। अब आप कह रहे थे ना ये पहचानेंगे, ये तो आप पहचान लेंगे, मस्दर का मसला है। अब इसका मस्दर पता है? दफ उन बनेगा, दफा करना। अब हर एक का तो इसमें नहीं बनता ना, फालून के जी वजन, बिल्कुल। लेकिन ज्यादातर बन भी जाते हैं। अच्छा, अब अदियाजु नौ उन मिनर हरीरी, राहियतन ये बदबू, स्मेल, खुशबू कह स्मेल लें, के लिए। स्मेल, स्मेल कह लें। करियतन लगा हाँ, देंगे तो बदबू हो जाएगी। लय्यिनन नरम हो जाएगा, और ये भी मस्तरी है। और मरिदा यमरदू, ठीक है। और इसका क्या होगा? मर्दन,
मरिदा वो बीमार हुआ, यमरदू मुजारे, बाप समिया, मर्दन इसका क्या होगा, मस्दर होगा, मरज। मर्दुन भी कह सकते हैं, मर्दन भी कह सकते हैं। नुस्खतुन, नुसखुन जमा है फुअलुन के वजन पे। अब ये भी जमा मुकस्सर है लेकिन किस वजन पे है, फुअलुन के। हुनैहतुन किसके लिए बोला जाता है हुनैहतुन, रिकॉल करें जरा, क्या होता है हुनैहतुन, वो होता है ना एक लम्हे के लिए, या इस तरह का इसका मीनिंग होता है। चलिए आगे देख लेते हैं। बालू अतुन क्या होता है, ये तो आपको पता है, कमबोर्ड होता है या टॉयलेट। रुक जाना, हुनैतुन रुक जाना, नहीं ये तो नहीं होगा। पॉज, पॉज करना हाँ होता पॉज है ना। करना, हाँ जरा फॉर सी वाइल। देर। हाँ वेट, वेट जिसे हम कहते हैं ना वेट, वेट। अच्छा तय्यबुन क्या होगा, ये आपको अच्छा। पता है, ये अच्छा, खुशबू, अच्छा होता है। तय्यबुन अच्छा ही होता है। उसके बाद हजीना यहज़नु, हजीना यहज़नु का क्या मतलब होता है, एक हजना या गम हजीन, करना। गम करना, गमगीन होना, जी। ठीक है ना, हजनन इसका मस्तर होगा। ये है कफन आपका, और ये है आपकी मरीज है बेचारा। अच्छा इसमें आप देख लें तो ये मैंने पिछले दफा बताए थे, शम्मा कैसे बनता है। शम्मा है क्या वैसे, बाय द वे, हज्जा मर्रा शम्मा, फिल अमर भी इसी वजन पे आता है जिसमें माजी आता है। तो आपका फिल अमर भी है और ये माजी भी है मुदाफ में, ठीक है। इसका अगर आप अमर बनाएंगे ना तो वो भी यही बनेगा। बाप समिया से बनाएंगे तो, बाप समिया से यहाँ पे सिर्फ शम्मा बना हुआ है। अगर आप बाप समिया यस्माऊ से बनाएंगे तो जो माजी होगा वो ही आपका वो बनेगा, ठीक है, अमर बनेगा, सेम बनेंगे। किस बाप से, समिया से। लेकिन अगर दूसरे बाब होंगे जैसे हज्जा या हुज्जू या मर्रा या मुरु है तो फिर इसमें आपका क्या है, ये फिर आपका वो बाप के ऊपर बनेगा, जो भी बाब होगा। अगर मीम आ रही है तो शुरू में मीम लगाएंगे, वो वैसे बन जाएगा। अच्छा हजाजा आपको पता ही है, इसका फिर हम इसको गिरा देते हैं और डबल कर देते हैं। फिर हज्जा, हज्जू, हज्जत। अब इसमें देखें ये आपका कौन सा सीगा है, ये चौथा है, तो इसमें भी चेंजिंग हुई है। ये मैंने बताया था ना आपको कैसे बनाते हैं। हज्जत कैसे बना हुआ याद है, आपने मुझसे वो प्राइवेट में भी पूछा था ये कैसे बना है, जरा बताएं किधर गई है ईमान। इसमें दो ये अलिफ डालते हैं ना इसमें मैंने दो पूछा था। इसमें दो अलिफ, हाँ आपने पूछा था, इसमें दो अलिफ आ जाते हैं फिर एक अलिफ को गिरा देते हैं ना, मैंने आपको बताया था ना कि इस जी तरह जी। बनाना है। आपके प्राइवेट में ऐसे, फाल पूरे पे डालते हैं ना इसको, हाँ हजाजा। डालते हैं, कोई बात नहीं डाल लेते हैं। तो फा अलग पे डालना है ना। गलत। जी। अभी इसके इन्होंने दो हाँ तरीके बताए थे, एक तो बिल्कुल आसान बताया था और एक ये वाला बताया था। अब बताइए फा की जगह क्या आएगा, जी। हा, हाँ, हा पे हाजा जत जबर, हो जाएगा ना, हा ज, हाजा जत हो जाएगा मैम। हा जत हो जाएगा। हाँ, अब आप क्या ये करेंगे, सब यहाँ अब पर इसको जबरदस्ती ड्रॉप कर देंगे, इसको जबरदस्ती ड्रॉप जबरदस्ती करेंगे और ड्रॉप यहाँ पे करेंगे। सुकून, तो ये सुकून आ जाएगा। हज्जत बन जाएगा, हजत। हज्जत बन गया। अच्छा हजरत। और कोई तरीका हो सकता है, हाँ वो हमने जो बनाया था ना, जो आपको नहीं आ रहा था, वो आप देखिएगा प्राइवेट मैसेज में अपने, जी वो जी मैम, हमने मुझे कुछ याद पड़ा वो है। अजवब अजवब से बनाया था, वो आपको नहीं आ रहा था। ये तो जी सिंपल है, इसमें तो ये कोई तो मुश्किल। सिंपल है, वो मैंने किसी और से पूछा था, वो कोई और वाला पूछा था आपसे सीधा, आपने पूछा था फा अलत वाला जिसमें दो अलिफ आ जाते हैं ना, फिर जिसमें मैंने कहा अलिफ आ फिर रही थी मैम। हाँ वो अजवब से था ना। तो आप प्राइवेट में देखिएगा, वो आपको यहाँ पे भी अभी हम शेयर कर लें उसको। तो ये आ गया। फिर यहाँ पे आपने देखें तो पहले 5 सीगों में आप वाली बात के वो उसमें तब्दीली होती है, बाकी वो आगे वालों में छठे ये सीगे मैम से कोई मैंने आपसे ये पूछा था, कवत हा सीगा का पूछा था, कवत हा। हाँ उसको भी कर सकते हैं, कव्वत को भी ना, कव्वत कैसे बना हुआ है, हम्म। ठीक है ना। अब इस फालत पे जो काफ वो या रूट वर्ड है, यही होता है ना। जब इसको डालेंगे फालत पे तो क्या बनेगा, देखिए मुझे अपने ये स्टूडेंट के बनेगा। बारे में कुछ ना कुछ चीजें याद भी होती हैं, वो कहते हैं नहीं हमें तो याद नहीं है, हमें तो पता ही नहीं है आपने में। मेरे में नहीं याद, मुझे काफ, याद है तो याद है, नहीं याद तो नहीं, तो मुझे याद काफ रहती है। वाव,
اچھا اب کیا ہو جائے گا یہاں پہ کاف میم دوسرے علت کے پیچھے زبر ہے تو اس کو ہم واو الف میں بدل دیں گے. لام کی یا جگہ یا آ جائے گا. ہاں میں بھی ایسی مارے جا رہی ہوں آج. اچھا کاف واو کو جوڑ دیا میں نے, نہیں جوڑنا چاہیے تھا. واو کے بعد میم یا کی جگہ الف واو آ جائے گا. ہاں وہ تو پھر ہم کریں گے نا. کاف واو اور یت ایسے ہی ہوگا نا. جی ایسے ہی ہوگا. ابھی ہم نے کیا کرنا ہے, یا بھی ہے واو بھی ہے اور یا پہ واو بھی, بھی ہے یا پہ سکون ہے. ٹھیک ہے تو دو حرف جی اکٹھے آ گئے. نہیں دو, یہ بھی دو اکٹھے آ گئے نا, تو یا کو گرا دیں گے. یا پہ وہ ہے نا میم زبر یا ہے نا. پہ زبر ہے نا تو اس کو ہم جی الف میں بدل دیں گے. اچھا یا پہ بھی زبر ہے, ٹھیک ہے جی میں نے سکون ڈال دیا. اب یا کو ہم کیا کریں گے, حرف علت متحرک ہے, پیچھے بھی متحرک ہے, تو ہم اس کو الف میں بدلیں گے. الف تو میں یہ زبر کیا بدل ہے دیں بن تو گے. جائے الف. گا, یہ پہلا رول ہے سب سے پہلے, حرف علت متحرک پیچھے جی متحرک, تو یہ کیا بن گیا آپ کا, کیا بنے گا, کوات قوات بن کوات. جائے گا. قوات بن جائے گا. آپ نے اس کو الف میں اب جو ہے چاہیے. وہ دو ساکن آ گئے تو دو اب الف ساکن کو آگے گرا تو دیں گے. الف گر جائے گا میم. ہاں اچھا تو اب بھی یا کو آپ نے الف میں چینج کیا, تو الف ہوتا ہے, ہاں اور یہ کوات ہو گیا, جی دو ساکن ہو گئے نا. دو ساکن ہو گئے تو تابی اور الف الف. الف گر جائے گا. ٹھیک ہے جی اب یہ کوت بن جائے گا. یہی تھا آپ جی کا اصل کوت تھی. جی جی میم یہی تھا, یہی والا میں نے پوچھا ہوا ہے آپ سے, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی یہ کیسے بنا ہے. ہاں پھر میں نے آپ کو بتایا تھا, پھر آپ کو کہ آپ سمجھ نے آ مجھے گئی. بھیج دیا تھا بنا کے. تو یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے تو بس مشکل نہیں ہوتا, آپ کو اپنے ایک دو جو اس کے رولز ہیں نا مضاف کے, وہ ہی ہیں, یا تو پیچھے ٹرانسفر کر دو, یا پھر اس کو زبردستی گرا دو, اور یا پھر ایسے کرو کہ جیسے ابھی یہاں پہ سچویشن آ گئی. سب سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ دو سکون آ گئے, آپ نے وہ کیا طریقہ اپنا, یا متحرک کا پہلا والا رول یوز کیا, یا متحرک پیچھے متحرک تو الف میں چینج کیا, پھر الف پہ جب کیا تو الف پہ سکون ہوتا ہے ہمیشہ, الف پہ لکھا ہوا نہ ہو تب بھی سکون ہوتا ہے. تو وہ کیا ہے آپ کا دو لکھا ہوا سکون, ہوگا اگر تو تو حمزہ اس کو ہوگا آپ ورنہ سکون ہوگا. ہاں اس کو گرا دیں گے. اب یہ جب کوت بن گیا نا, تو آگے آپ نے صرف کیا کرنا ہے, الف لگانا ہے بیچ والا سیگا بنانے کے لیے, کوتا بن ہاں جائے. ٹھیک ہے تو یہ بن جائے گا. اور اس کا ایک انہوں نے آسان سا بھی بتایا تھا کہ فالت پہ ڈال دو, شاید کچھ بتایا تھا, لیکن آپ اس طرح ہی کریں تاکہ آپ کو روز پکے ہوں. ٹھیک ہے نا, ہاں ایک شارٹ بتایا تھا انہوں نے. انہوں نے بتایا تھا شارٹ فالت پہ ڈال دو, مجھے ہاں یاد مجھے نہیں آ یاد رہا, نہیں ہے. فالت اس طرح سے. تو یہ کاوت پہلے ڈراپ کر دیا تھا اس کو. پتہ نہیں اسی طرح تھا یا کہتے کاوت, پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو, مجھے بھول گیا. ابھی یہ تو ریویژن کریں, بار بار پڑھائیں چیزیں. آپ لوگوں میں صحیح پکا کب ہوگا, جب پڑھانا شروع کریں گے کسی نہ کسی کو. تو اللہ تعالیٰ خود ہی مہیا کرتا ہے, خود ہی مہیا کرتا ہے. آپ یقین کریں تھوڑی سی مجھے گرامر کی ہاؤ نوٹ تھی, وہ بھی اس وجہ سے تھی کہ مجھے انگلش اور اردو کی گرامر بہت اچھی آتی تھی, میں نے اپنے بچوں کو خود پڑھائی ہوئی تھی. تو اس سے میری عربک گرامر مجھے دوسرے اسٹوڈنٹ سے کلاس میں, جیسے وہ اندھوں میں کانا راجا ہوتا ہے نا ایک, وہ والی بات تھی. اس کی وجہ سے انہوں نے مجھے ٹیچر بنا دیا, الہدا والوں نے. انہوں نے کہا آپ ٹیچر. اب اس کے بعد جب میں نے کلاس لینی تو ظاہر مجھے پڑھنا ہوتا تھا, پہلے پڑھ کے پھر میں سارا جا کے کرتی تھی. تو اس ساری چیزوں میں کچھ شوق تو تھا ہی مجھے کہ لفظوں کو کیسے پھاڑنا ہے, ہر لفظ کے اندر مجھے گھسنا ہے, مجھے ترجمہ رٹنا نہیں ہے. یہ میرے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک بات ڈالی تھی کہ مجھے سیکھنا ہے کہ کیسے کوئی ورڈ بناؤ. تو بس اسی سارے میں چسکے میں نا وہ میں سیکھ گئی سب. تو پھر ٹیچر اللہ تعالیٰ خود ہی مہیا کرتا ہے. جب پہلے وہ آپ کو ریڈی کرتا ہے, جب آپ ریڈی کرنے کے لیے آپ کو ٹیچر دیتا ہے, صحیح ہے. اور جب آپ کو ٹیچر مل جاتا ہے, آپ ریڈی ہو جاتے ہیں, تو پھر آپ کو اسٹوڈنٹ دیتا ہے. یہ اللہ کر رہا ہے اور کوئی بھی نہیں کر رہا. آپ کو کیا پتا میں کہاں ہوں, کیا ہے, کبھی ملے نہیں, کبھی کچھ نہیں, صحیح ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسے ملاتا ہے اور پھر اس طرح چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ اس کے کام ہے, یہ سب وہی کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے لا کے پہلے کینیڈا میں پھینکا, پھر میری ٹیچر تو بعد میں آئی ہیں, ڈاکٹر فرحت ہاشمی تو بہت بعد میں آئی ہیں, 97 میں آئی تھی, 2005 میں یہ آئی ہیں. سوچیں کتنا فرق ہے نا. تب تک اللہ تعالیٰ نے مجھے گھر کی ساری ذمہ داریوں سے فارغ کیا, بیک ہوم جتنی میری ایز اے بڑی ڈاٹر ذمہ داریاں تھیں ان سے فارغ کیا, ریڈی کیا کہ ہاں بھائی اب تو پڑھنے بیٹھ جاؤ. اور میں اتنی ڈرپوک تھی, 3 مہینے میں رجسٹریشن ہی نہیں کرایا.
پھر مجھے جب ٹیسٹ آیا تو میں نے کیا تو میرے تو اچھے نمبر آئے تو میں نے کہا وائے میں تو کر سکتی ہوں. پھر میں نے رجسٹریشن کروائی. 95 میرا رول نمبر تھا, یعنی اتنے لوگ مجھ سے پہلے رجسٹریشن کروا چکے تھے. 095. تو اس طریقے سے یہ اللہ تعالیٰ پھر رستے بناتے جاتے ہیں, تو اس طرح یہ سارا چلتا ہے. اور میرا ہمیں 1.5 سال میں پورا کورس کروا دیا گیا تھا. 1.5 سال کے اندر سارے سبجیکٹس پڑھا دیے گئے تھے. ہماری ہفتے میں 4 دن کلاس ہوتی تھی. سوچے کتنا برڈن تھا. میرے بچے مجھے کہتے ہیں سائیکو ہوگی ماما, ہر وقت پڑھتی ہیں ہر وقت پڑھتی ہیں. ظاہر ہے اتنے سبجیکٹس اور گرامر بھی اور ساری چیزیں, تفسیر, ترجمہ, ٹیسٹ, تفسیر کے اسائنمنٹس, تو بہت لوڈ تھا. آپ لوگ تو کچھ بھی نہیں ہے. 1.5 سال میں ہمیں کروا کے فارغ کرتے اور اس کے بعد کہتے ہیں چلو ابھی بھائی پڑھانا شروع کرو. پھر ایک نیا کام شروع ہو گیا. ساتھ پیپر چیکنگ بھی, گروپ انچارج بھی. جو گروپ نئے بنتے ہیں نا, جیسے میری ایک گروپ انچارج تھی تو میں نے پڑھانا شروع, اس طرح وہ میرے اوپر بھی ایک گروپ, میں بھی کسی کے اوپر گروپ انچارج تھے. لیکن جس گروپ کی میں انچارج بنتی تھی اس کے اسٹوڈنٹ کے اندر میں گرامر کا شوق ڈال دیتی. اور وہ سارے ماشاءاللہ گرامر آگے انہوں نے ایڈوانس لیول تک پڑھ کے, شوق ان کے اندر پڑ گیا نا, وہ ٹیسٹ بڈ ان کو لگ گئے تو انہوں نے آگے پھر جا کے گرامر پڑھا رہے ہیں. کبھی کبھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو مجھے تو یاد بھی نہیں ہوتے کون کون سے اسٹوڈنٹ ہیں وہ, جب ان کا کوئی سوال آتا ہے نا کہ ہم یہاں پھنس گئے ہیں ابھی ہمیں گائیڈ کریں, تو پھر وہ اللہ تعالیٰ پھر جوڑ دیتا ہے ہمیں. تو اللہ کا شکر ہے, احسان ہے اسی طرح. تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی انشاءاللہ اسٹوڈنٹ بھی بنائے گا. تو یہ میرا آپ سے وعدہ ہے, گھبرانا نہیں ہے, بس چھوڑنا نہیں اس راستے کو, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چنا ہے. آپ خود بخود نہیں آئے, اس میں آپ کا کوئی وہ نہیں ہے. بہت سے لوگ آپ کے بہن بھائیوں سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ آپ کو پاگل بھی کہتے ہوں گے, کیسی پاگل ہماری بہن, کیا کر رہی. کچھ ہیں جن کو سمجھ آ جاتی ہے, کچھ جو ہے نہیں آتی ہوں. اچھا بہرحال یہ سب ہم کر لیے. پھر مجزوم کیسے کرنا ہے یہ بھی میں نے بتایا تھا. 2 جزم آ جاتے ہیں پھر زبر لگا دیتے ہیں آخر میں التقاء ساکنین کے لیے. امر کے اندر یہ سمیہ سے بنا ہوا ہے, یہ بھی اس میں آپ کا کیا ہوگا, اس کا ماضی مسا اور شمع ماضی ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح اس کا امر بنے گا. لیکن باقی جتنے جیسے حجہ وغیرہ یہ امر کیسے بنا ہے یہ بھی ہم نے اوپر کیا تھا, ٹھیک ہے. یہ حجہ جو ہے یہ آپ کا امر ہے, کیونکہ ماضی تو حجہ ہوتا ہے نا, ایسے ہی ہے نا, جی ماضی تو حجہ ہوتا ہے. تو اب یہ کون سا باب ہے, حجہ یا حجو, تو پھر آپ کا حجہ کیا بنے گا, امر بنے گا, ٹھیک ہے. اسی طرح اور بھی جو باب ہوں گے ان سے یہی بنے گا. لیکن یہ والا جو باب سمیہ ہے اس سے آپ کا کیا بنے گا, ماضی, اور وہ سیم بنے گا. چپ کر کے بنانے کی ضرورت نہیں, جو ماضی بنایا اسی کو امر بنا دیں. کیونکہ دیکھیں نا یہ شمو ہے نا, ٹھیک ہے. اب جب آپ امر بنائیں گے تو کیا کریں گے, اس کو گرائیں گے, اس کو سکون دیں گے, بلکہ اس کو نا آپ کھول کے بنائیں امر. چلیں ایسے ہی بنا کے دیکھتے ہیں. تو ابھی یہاں پر آپ کا کیا ہو گیا کہ آپ کو یہاں پہ یہ شین رہ گئی آپ کی, تو حمزہ لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور یہاں پہ 2 سکون آ گئے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں 2 سکون آ گئے ہیں. اب 2 سکون ہیں تو پہلا والا سکون رہنے دیں, پہلی میم کا, اور دوسری کو زبر دے دیں, تو یہ آپ کا شمع بن جائے گا. صحیح. شمع کا مطلب کیا ہوتا ہے, اسمیل کرنا. اچھا اسمیل سے ہوتا ہے شاید, آئی تھنک. اس کے بعد میرا نام اس سے نہیں ہے, میرا نام جو ہے نا وہ اس سے ہے جنت کی خوشبو. اس کا نام بھی یہ نسیم, جیسے نسیم ہوتا ہے نا, نسیم بھی ایک ہوا کا نام ہے نا, اسی طرح شمیم میں. یہ میرے ابو نے مجھے بتایا تھا, میں نے کہا میرا نام کیسے, مطلب کیا ہے, تو بتایا تھا کہ یہ جنت کی ہواؤں کے نام. میری چھوٹی بہن کا نام نسیم. تو لمہ جو ہے یہ کیا ہوتا ہے, لمہ 2 طرح کا ہوتا ہے. ایک مضارع پہ آتا ہے, لم کا بین بائی ہوتا ہے, مضارع پہ مجزوم کرتا ہے. دوسرا جو ہے وہ ہے آپ کا لمہ جو ماضی پہ آتا ہے, اور وہ ہینیا کہلاتا ہے. لمہ ہینیا جیسے یہ والا ہے, اس کا معنی ہوتا ہے جب کا, وین, ٹھیک ہے. یہ باتیں پھر یہاں پہ ہو گئی. اس کے بعد دس لمہ از یوزڈ اونلی ود دا ماضی ود دا مضارع in the ma. اچھا in the ma کی بات کریں. in the ma is used, in the ma اذهب الى المسجد بھی
अजलिसु फी सफ़िल आला। इंदा माँ की बात करें, ठीक है ना। ये लम्मा की बात यहाँ पे खत्म हो गई थी। यहाँ पे इंदा माँ इज यूज्ड अजहबा के साथ यूज होती है। इंदा माँ किसके साथ यूज होता है? अजहबा के साथ, मुजारे के साथ यूज होता है। तो इंदा माँ आपने कभी पढ़े? इंदा माँ और लम्मा में फर्क है। इंदा माँ जो होता है ना, अब इसमें अच्छी तरह क्लियर कर लें बात अपनी, कि लम्मा भी जब का मानी देता है और इंदा माँ भी जब का मानी देता है। तो माजी पे जब का मानी लाना होता है तो लम्मा दाखिल करते हैं, जब मुजारे पे दाखिल जब का मानी लाना होता है, इसका मानी भी जब का है, वेन का है। ये भी वेन है और ये भी वेन है। तो ये आपका मुजारे पे इंदा माँ आता है, फिर वहां पे लम्मा नहीं आता, वहां पे इंदमा आता है। ये बात इसको नोट करेंगे, बहुत जरूरी है। बाजी सिर्फ माँ के मायने भी तो जब होता है ना? माँ के माँ नहीं, माँ भी जब के मायने देता है ना? नहीं, माँ कब देता है? माँ नहीं देता, माँ तो नहीं देता। इंदा माँ देता है और लम्मा देता है, दो जब का मानी देते हैं। देखिए वो कह रहे हैं दिस लम्मा इज यूज्ड ओनली विद द मादी विद द मुदारे इंदा माँ। ये यहाँ पे स्टॉप लगा। मुजारे के साथ इंदा माँ यूज्ड होता है। मसलन मिसाल दे दी उन्होंने मुजारे की यहाँ पे, और ऊपर माजी की मिसाल, दोनों का मीनिंग जब ही है। मुजारे पे जब का मानी लाना होगा तो इंदा माँ बोलेंगे। माँ तो नफी के लिए होता है, वो कब होता है? नहीं, माँ माँ तो पास्ट से पहले नफी के लिए होता है ना, लेकिन अगर मुदारे पे आए माँ जब के मायनों में भी आता है ना, इतनी सारी। नहीं नहीं नहीं, इंदा माँ आता है, माँ नहीं आता। माँ जो होता है वो तो प्रेजेंट में मानी कर देता है। और न या ऐसा वो मसूर इस्तेमाल होता है माँ जो, है? जी यही मैं बोलना चाह रही थी। नहीं, ऐसा जैसे अभी मसूर मेरे अच्छा, इस्तेमाल होता है। वो तो सेंटर में आता है ना, जी। वो ये तो इस सेंटर में मौसूल, हाँ वो ये माँ और मन, स्टार्टिंग की बात हाँ हो गई। वो बिल्कुल उस वक्त वो तो जब का भी मानी दे सकता है, कोई और भी दे सकता है, जरूरी नहीं है। जो का भी दे सकता है, जब का नहीं देता, जो का देता है। आप गलत कह जो रहे का हैं। देता जो है जी। जो जी का हाँ। देता है, इससे मसूर। जो जैसे जिन्हें उसका मानी देता है, जब का नहीं देता। जी। जब का लम्मा और इंदाबाद देगा, मुजारे के लिए इंदामा और माजी के लिए लम्बा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये है कि फिर अब अगर आप इसका नोट नहीं बनाएंगे तो फिर आप ढूंढते रहेंगे कि हमने कौन सी बुक में कौन से लेसन में पढ़ा था। ये चीजें पैदा होती हैं। तो मैं तो पढ़ाती हूँ, इसलिए मेरा रिवाइज होता रहता है। पीछे भी बैच आ रहे हैं, पढ़ते रहते हैं स्टूडेंट, कोई ना कोई तो होता रहता है मेरा। रट्टा लगाना तो मुझसे रट्टा तो लगता ही नहीं। तो कत्तू और अबदन हो गया, ये आपको पता चल गया। माजी के लिए आएगा, माजी के लिए लम आता है, नफी के लिए तो कत्तू हो गया, और इसके लिए मुजारे के लिए लन आता है तो अब अब बदन हो गया। कत्तू इज मबनी है एंड हैज ओनली दिस एंडिंग। जैसे हैसु होता है ना, हैसु, तो हैसु क्या होता है आपका? ये भी मबनी बरदम्मा होता है, ठीक है। अभी किसी का माइक नहीं ऑन होना चाहिए। हैसु, ठीक है। अच्छा, अब दूसरी वो बात कर रहे हैं कि ला व शुक्रन। आप ये नहीं कह सकते, ये मैंने ऊपर भी आपको बताया था लेसन पढ़ते हुए, ला शुक्रन नहीं कह सकते, ये गलत हो जाएगा, अरबी माइंड कर जाएंगे। ला व शुक्रन कहेंगे, नो थैंक्स, ठीक है ना। It is wrong to say la shukran without the waw as it signifies a denial of thanks. फिर थैंक्स का डिनाइल हो जाएगा अगर आप वाव नहीं लगाएंगे। ला तो डिनाइल का नफी के लिए होता है ना। अगर आप किसी को ला शुक्रन कहेंगे तो डिनाइल ही हुआ ना। एक बंदे ने आपके लिए कोई काम किया और आप उसको कह रहे हैं ला शुक्रन, तो वो तो डिनाइल हो गया उसकी। जितना उसने किया बेचारे ने, वो तो परेशान हो जाएगा। तो आपने क्या कहना है? ला व शुक्र। तो जो अरब में रहते हैं वो याद रखें। कोशिश किया करें जुमले बोलने की ना, कभी दुकान पे हो कोई चीज खरीदें तो उसको ला व शुक्रन कह दें, खुश हो जाएगा। बाकी ये बाब हजीना से, सामिया से है, ये हजाना से भी आता है, फतहा से या दरबा से भी आता है। ये कभी आएगा तो भी सीख लेंगे। बाकी ठीक हो गया। तो इन सब माजी और मुजारे दिए हुए देख लीजिएगा, जितना गुड़ डालेंगे इतना मीठा होगा। ये कि इसको क्यों पढ़ा था हमने? ये क्या था? हाँ, ये वो एम्ब्रॉयड जो वो था ना, रेशम। अच्छा, सालिम
महमूज, ये सारे महमूज के हैं, मुदाफ हैं। अच्छा, ये इसमें क्या है, मोतलुल फा, मोतलुल ऐन, और हमने वो भी पढ़ा था ना, मोतलुल लाम, इसी लेसन में हमने सब कुछ पढ़ा है। और पीछे और फिर हमने लफीफ भी पढ़ा था, मकरून भी पढ़ा था, कवायक भी तो इस तरीके से ये जो दो लेटर एक जैसे आते हैं ना, वो एंड पे ही आते हैं, शुरू में कभी नहीं आते। जैसे यहाँ पे बो काफ आ गया ना, तो ये आपका क्या है, अभी शुरू में दो लेटर आपके कौन से आ गए है, ये जब भी आएंगे ना, शुरू में अगर आपका आएगा ना तो वो मफरूक होगा ऑलवेज, और आखिर में आएंगे तो दोनों इकट्ठे भी आ सकते हैं। ठीक है, तो जैसे आपका हुदन होता है, हुदन भी नहीं बल्कि कौन सा यहाँ पे होगी मिसाल के मफरूक कौन सा होता है, जिसमें बीच में फासला होता है, फर्क। और दूसरा वाला कौन सा होता है, मफरूक लफीफ होता है। लफीफ तो वो होता है जिसमें दो हरफे इल्लत इकट्ठे आ जाए रूट वर्ड में, वो लफीफ होता है। फिर लफीफ मफरूक होता है अगर दो हरफे इल्लत आ रहे हैं और बीच में फासला है, बीच में कोई वर्ड हेल्दी आ गया, तो वो मफरूक होगा। और मकरून क्या होगा, जब वो दोनों साथ साथ आ जाएंगे, और वो आते कब हैं, वो लाम कलमा और या कलमे में ही आते हैं, और कहीं नहीं आते, शुरू में नहीं आ सकते कभी भी इकट्ठे। चलिए ठीक है, ओके, काफी है अभी। फिर लेसन नंबर 10, ये आखिरी लेसन आपका शायद, आई होप, हाँ 12 नंबर, 12 रहते हैं पेजेस, इसको हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम टाइम तो उतना ही हो गया, मैंने कहा आज जल्दी क्लास खत्म हो रही है हमारी, टाइम तो उतना ही हो गया। चलें कोई लेकिन आज नहीं, की क्लास में बहुत अपनी मजा आज आया, बहुत आज अच्छी का दिन बातें हमने हुई। किसको कर दिया, अपनी उस्तादा के नाम कर दिया। सबकी उस्तादा ही होंगी आप, आई होप सब पसंद जी कर। बिल्कुल जी बिल्कुल, हम मेरी तो सबकी अम्मी भी उनको बहुत पसंद करती थी, मेरे हस्बैंड भी उनका बहुत सुनते हैं, सभी सुनते हैं मैं उनके। आई इस तरफ उनके लेक्चर्स की वजह से ही हूँ, मेरा तो हाँ, बिल्कुल ध्यान नहीं था इन चीजों में, बिल्कुल सिर्फ उनके लेक्चर सुन सुन के ही इस तरफ ध्यान आया। हाँ, अल्लाह देखेंगे। ताला उनको हाँ, जज़ाए खैर दे। हाँ, इनकी एक और हम बहन सबका निगत निगत आशमी भी है, वो भी यही काम कर रही है, उनका अनूर इंटरनेशनल है। जी लेकिन मैम। हाँ, लेकिन ये देखें वर्ल्ड वाइड कनाडा में इतना बड़ा सेंटर बनाया, कुछ भी नहीं था, वो छोटा सा था, एक पहले हम लोग जहाँ पे थे तो छोटा सा था, फिर हमने ये बड़ा वाला बनाया, सब ने जो पैसे दे सकते थे उन्होंने पैसे दिए, जो बेक करके चीजें बेच के करते, तो इतना बड़ा ये बन गया। अभी तो वो स्कूल है पूरा, लड़कियों का, लड़कों का, छोटे छोटे लेवल पे लड़कियां लड़के पढ़ते हैं, और बड़े लेवल पे सिर्फ लड़कियां पढ़ती हैं, हॉस्टल भी बने हुए हैं, सब है। तो इतनी बड़ी अचीवमेंट ऐसी नहीं हो जाती, अल्लाह का करम होता है, और आपका वो होता है, इखलास होता है, वरना बहुत से लोग आते हैं और जाते हैं, कुछ पता ही नहीं चलता। चलें, ओके, अल्लाह हाफिज, फी अमान अल्लाह। अल्लाह अल्लाह हाफिज मैम। हाफिज। अल्लाह अल्लाह ताला आपके लिए बहुत आसानियां करे सबके लिए। हाफिज।